अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कोकरनाग न्यूज़ और मैं हूं आपका मेज़बान फिरदौस साहिल। तो नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको पता है कि ड्रग एडिक्शन जो है एक बहुत ही बड़ी बीमारी है, जिसका हल जो है हर कहीं ढूँढा जा रहा है। लेकिन मेरे ख़्याल से ये इसका हल तब तक नहीं मिल सकता जब तक हम खुद सोसाइटी में उठकर, अपने घरों में उठकर, अपने बच्चों के साथ, अपने बाकी रिश्तेदार वगैरह जो हमारे बच्चे होते हैं, उनके साथ बात ना करें, तब तक शायद ये हल नहीं हो सकता है। हालाँकि पुलिस की तरफ से अगर हम देखें, बाकी डिपार्टमेंट्स की तरफ से अगर हम देखें, तो हर वक़्त उनकी तरफ से ये कोशिश रहती है कि ये जो बीमारी है, इसको जितना हो सके उतना ख़त्म करने की कोशिश की जाए। क्योंकि अगर हम कश्मीर की बात करें, कश्मीर जैसे कि आप सबको पता है कि कश्मीर को जन्नत बेनज़ीर एक दुनिया पर कहा जाता है कि अगर दुनिया पर कहीं जन्नत है, तो वो कश्मीर में ही है। लेकिन वहीं अगर हम देखें तो ये जो ड्रग है, हमारे यहाँ के नौजवान जो है, पहले हम देखते थे कि पॉलिटिक्स की तरफ इनका कम रुझान होता था, लेकिन धीरे-धीरे अब इनका रुझान जो है अब पॉलिटिक्स की तरफ भी होने लगा है। और वहीं अगर हम नशे की बात करें, तो इसमें भी हमारे नौजवान यहाँ के जो हैं अब काफ़ी ज़्यादा इसमें मुब्तला होने लगे हैं। अगर हम 2018 की बात करें, तो इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो साइंस की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2018 से लेकर 2021 तक की एक रिपोर्ट है, जिसमें बताया जा रहा था कि एक दिन में कम से कम, ज़्यादा से ज़्यादा, माफ़ कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 जो केस हैं हमारी कश्मीर में पाए जाते थे। लेकिन वहीं अगर हम 2022 के बाद की बात करें, तो हर दिन पर डे का ये डाटा मैं आपको बता रहा हूँ कि एक दिन में 100 से लेकर 150 तक केस आने शुरू हो गए। और इसी हवाले से आज हम एक छोटी-सी हमारी कोशिश रहेगी कि हम थोड़ा-सा यहाँ पर अवेयर करने की कोशिश करें, जो भी हमारे नौजवान भाई हैं ख़ासकर, उनको थोड़ा-सा अवेयर करने की कोशिश करें, ताकि इस नशे से दूर रहें और जो ज़िंदगी का मकसद है, उसमें वो कामयाब हो पाएँ। क्योंकि अगर आप नशे की तरफ जाते हैं, तो कहीं न कहीं जाकर आपकी ज़िंदगी भी उससे खराब होगी, आपका जो फ्यूचर आने वाला है, वो भी उससे खराब होगा। और कल जाकर ना तो आपका फ्यूचर कहीं होगा, ना आपने पीछे का कुछ किया होगा, तो सब कुछ उससे आपका तबाह बर्बाद हो जाएगा। तो इसी हवाले से आज हमारे साथ जहांगीर अहमद रैना साहब बात करने के लिए मौजूद हैं। तो सबसे पहले उनसे हम पूछना चाहेंगे। जहांगीर साहब, बहुत-बहुत शुक्रिया आपका वक़्त देने का। सबसे पहले मेरी तरफ से सामीन और आप सबों को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब, आज जो ये आपने प्रोग्राम उठाया, बहुत ही बेहतरीन और इस पे काम करने की बहुत ज़रूरत है। आज से पहले 10-15 दिन मैंने एक अपने ग्रुप पे एक पोस्ट डाला था कि हमें चाहिए कि हर पंचायत हल्के से 5-5 मेंबर चाहिए। बट लोगों ने लीस्ट इंटरेस्ट दिखाया। ये जो ड्रग एडिक्शन है, इस पे काम करने की बहुत अहम ज़रूरत है। ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि ये जो हमारा ये कश्मीर है, पता नहीं अल्लाह ने इस पे ये कौन सा गजब नाजिल किया कि एक तरफ हम अच्छे खासे पढ़े लिखे नौजवान देखते हैं, दूसरी तरफ वही नौजवान जो अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन, पता नहीं कौन कौन सी डिग्रियां लेके ड्रग एडिक्शन में शामिल होते हैं। हमारा माशरा बहुत खराब हो चुका है। दिल आजुर्दा होता है जब कहीं पे देखते हैं कि फलानी जगह पे 4 लड़कों को, 2 लड़कों को पकड़ा गया ब्राउन शुगर लेके, चरस लेके। ये बड़ी बदकिस्मती है हमारे लिए, क्योंकि पिछले 3 दहाइयों से हमारे कश्मीर के लोगों ने बड़े सितम, जुल्म, तशद्दुद देखा है। लेकिन अब थोड़ी राहत मिल गई थी उन चीज़ों से, लेकिन अब और एक नासूर हमारी सोसाइटी में फैलना शुरू हो गया है, जो कदरे बहुत ज़्यादा फैल गया है। मगर इस पे हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। जी। मैंने आपसे पहले ये भी कहा कि मैंने अपने उस जीडीसी ब्रैंक, हमारा एक ग्रुप है, आप इस पे भी अभी भी देख सकते हैं कि मैंने वहां एक पोस्ट डाला था कि हमें हर पंचायत से 5 मेंबर चाहिए। मुझे उनका कांटेक्ट नंबर, नाम और पता चाहिए, ताकि हम एक ग्रुप बनाएं कि अपने इलाके को, अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी को धीरे धीरे, जब हम पहले अपने घर, अपने मोहल्ले, अपने गांवों को
یہ ڈرگ فری کریں گے تبھی ہم جا کے اپنے ہمسایوں کو، اپنے گاؤں کو، اپنے علاقے کو ڈرگ فری کر سکتے ہیں. بالکل. بٹ لوگ بہت کم انٹرسٹ دیتے ہیں. نہ جانے یہ ہماری بدقسمتی کیا ہے. اور میرا ایک اللہ نے چاہا میرا ایک مشن جاری ہے جس میں انشاءاللہ پوری طرح سے میں انشاءاللہ اس پہ کام کر رہا ہوں. میں ایک پرائیویٹ انسٹیٹیوشن چلا رہا ہوں، ایک سکول. تو مجھے پوری انشاءاللہ یہ ایک اپنی جگہ پہ ایک امید سی جگی ہے کہ میں اس کو چینج کر کے، ایک پرائیویٹ سکول کو چینج کر کے ریہیبلیٹیشن سینٹر بناؤں. جی جی. تو تاکہ میں کچھ اپنی اس سوسائٹی کے لیے بیٹرمنٹ کروں یا کچھ میں اچھا کروں. بٹ تو جہانگیر صاحب بھی سوسائٹی میں شاید جو جی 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 سوسائٹی جی میں جو کنٹریبیوشن ہوتا ہے تو وہ بہت بڑا یوگدان رہتا ہے. تو انشاءاللہ جی. آپ کی کاوشوں سے، ایسے پروگراموں سے انشاءاللہ مجھے حوصلہ افزائی ہوگی. تو انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا یہ ڈرگ ریہیبلیٹیشن سینٹر میں کھول کے ہی رہوں گا. جہانگیر صاحب ایک دوسری بات آپ سے جاننا چاہیں گے. اگر ہم پنچایت کی بات کریں تو پنچایت میں کہا جاتا ہے اور بالکل صحیح بھی ہے، کافی زیادہ پیسہ آتا ہے. وہیں ہم دیکھتے ہیں کہ کافی ساری پنچایت میں پیسہ جو ہے بعد میں ٹرانسفارموں کے لیے رکھا جاتا ہے، رستوں کے لیے رکھا جاتا ہے. منی سیکٹریٹ ہمارا بن رہا ہے، اس کے لیے پیسہ رکھا گیا، ہر پنچایت سے پیسہ لیا گیا اور اس کے بعد منی سیکٹریٹ ہمارا بن رہا ہے. وہ ایک بڑی اچھی بات ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ کیا سب پنچایت کو مل کر ایک ایسا قدم نہ اٹھانا چاہے کہ ایک چھوٹا سا یہاں پر سینٹر بننا چاہیے جہاں پر جو بھی ہمارے یہاں کے بچے ہیں جو ڈرگ میں مبتلا ہے ان کے لیے ایک سینٹر بننا چاہیے؟ ہاں، یہ بات صحیح ہے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک ریہیبلیٹیشن سینٹر بننا چاہیے. دیکھیے، جہاں تک ہم لوگوں کا رجحان دیکھ رہے ہیں، میں نے کہا نا آپ کو پہلے سے ہی کہ لوگ اس پہ کم انٹرسٹ. جو گورنمنٹ نے ایک انیشیٹو اٹھایا تھا، یہ جو بیک ٹو ولیج، فرسٹ جی سیکنڈ تھرڈ فورتھ تک آ گیا، اور اس میں ایک بہترین انیشیٹو رکھا تھا گورنمنٹ نے، ڈرگ فری. تو جو پنچایت حلقہ ڈرگ فری پنچایت حلقہ یہ پایا جائے، اس کو ایک ایوارڈ دیا جائے گا، اس کو ایک اعزاز دیا جائے گا. بٹ بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی ہمارے ڈسٹرکٹ میں ایک بھی ایسا پنچایت حلقہ نہیں پایا گیا جو ڈرگ فری تھا. آپ جی ڈسٹرکٹ کی بات رہنے دیجئے، آپ یہ بات کیجئے کہ ہمارا پنچایت حلقہ ہے کہ میں نے وہاں پہ خود یہ کہا کہ میں آپ کو اس بندے کو ایوارڈ دے دوں گا جو بندہ مجھے ڈرگ ایڈکٹ پرسنز دکھائے گا. یا ہم ایک کام کریں گے، ایک چھوٹا سا گروپ بنائیں گے اس کے لیے کہ کہیں شام کو نظر دے دیں گے کہ کہیں پہ گروپ ایک مت بیٹھا ہے، کہیں چرس پی رہا ہو، کہیں اور کوئی گندگی کر رہا ہو، کوئی اور پریشانیاں ہوتی ہیں بچوں میں ایسے. تو ایسا نہیں جی ہونا چاہیے. بٹ لوگ ڈس انٹرسٹڈ ہے اس میں. بس فنڈس آگے، اس پہ لڑائیاں کہ نہیں یار، ڈرین دے دو، بند دے دو، پات دے دو، ٹائلز لگاؤ، لائٹیں لگاؤ، یہ کرو وہ کرو. لیکن جو اصل میں مدعا مقصد ہے جس سے ہمارا معاشرہ تباہ ہوتا ہے، جس سے ہمارے جوان، حتیٰ کہ لڑکے نہیں، لڑکیاں تک آج اس میں مبتلا ہو رہی ہیں. تو بالکل. اس کے لیے بہت ہی بہتر تھا جیسے کہ ہم نے ہر پنچایت حلقے نے 3-3 لاکھ روپیہ یہ منی سیکٹریٹ کے لیے رکھے. سیم اسی طرح ہم اس ڈرگ ایڈکشن سینٹر کے لیے اور ریہیبلیٹیشن سینٹر کے لیے ہم ایک فنڈ قائم کریں تو یہ ایک ایسی جگہ پہ بنے جس سے پورے علاقے کو فائدہ ملے.
बहुत बहुत शुक्रिया जहांगीर साहब। जैसे कि आपने कहा कि आपका जो स्कूल चल रहा है आप उसको कन्वर्ट करना चाहते हैं एक रिहैबिलिटेशन सेंटर में, इट्स अ वेरी बिग इनिशिएटिव और हम उम्मीद करते हैं कि जल्द ही हमें ये देखने को मिले। क्योंकि अगर हम सिर्फ यहाँ की बात करें, बरंगी की बात करें, तो यहाँ पर भी अब केस जो है काफ़ी ज़्यादा आने शुरू हो गए हैं। आप देखते होंगे कि हमारे एसएचओ साहब, एसडीपीओ साहब, सभी हर वक्त इसके पीछे पड़े होते हैं। जहाँ पर भी ये नशे की जो भी चीज़ें मिलती है उनको हर दिन कोई ना कोई केस ऐसा आता है। और वी आर वेरी थैंकफुल कि आप जैसे लोग यहाँ पर हैं जो कह रहे हैं कि हम अपना जो स्कूल है उसको बंद करके एक रिहैबिलिटेशन सेंटर यहाँ पर खोलना चाहेंगे। तो इट्स अ वेरी बिग इनिशिएटिव और हम चाहते हैं कि सरकार भी इसकी तरफ कदम उठाए। और यहाँ पर मुझे एक छोटी सी स्टोरी याद आ रही अच्छा। है। मैंने पढ़ रहा था इसके बारे में, ड्रग एडिक्शन के बारे में। तो मैंने पढ़ा कि श्रीनगर का एक बंदा था जिसका नाम फारूक अहमद है शायद। तो उनकी उन्होंने ये मतलब हर दिन का उनका कोटा था कि जो भी वो बिजनेस करते थे उसमें से 10% 15% उन्होंने हर दिन का रखा हुआ था। तो उससे वो ड्रग फिर बाद में दिन का खरीदते थे। लेकिन जब उनकी एंगेजमेंट हुई, उनकी जो फिर फियांसी थी, उन्होंने कहा कि जब तक आप इस ड्रग को पूरी तरह से नहीं छोड़ते हैं तब तक हमारी शादी नहीं हो सकती है। तो फिर उनका जो उनको सेंटर में वहां पर डाला गया, दाखिल किया गया। और जब वो पूरी तरह से कंप्लीटली उससे बाहर निकले तो उसके बाद उन्होंने जाकर शादी की। तो ऐसे ही लोग होने चाहिए। हमने देखा कि बाहर कई बार हमने देखा कि शौचालय जो कि लैट्रिन होती है, लैट्रिन कई घरों में नहीं बनी थी। तो वहां पर जब लड़कियों की शादी की गई तो उन्होंने तब तक शादी करना नहीं माना जब तक उन्होंने लैट्रिन जो है अपने घरों में नहीं बनाई। तो इसी तरह के लोग होने चाहिए, इसी तरह से सोसाइटी को कंट्रोल करने वाले लोग होने चाहिए, तभी जाकर ये चीजें जो है कंट्रोल हो सकती है। तो हमारे यहाँ पर यंग जो हमारे रिपोर्टर है शाकिर माथुर साहब, काफी नौजवान हैं। तो उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। तो शाकिर साहब थोड़ा सा इस पे रोशनी डालिएगा, क्योंकि आप नौजवान हैं अभी, आपकी एज से ही या इससे छोटी एज से ही लोग जो है इसमें मुब्तला होना शुरू हो जाते हैं। और उसके बाद जब 2 3 4 साल जाते हैं तो उसके बाद इससे गंदगी से निकलना काफी मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा बताइएगा कि किस तरह से लोगों को रहना चाहिए और खासकर नौजवानों को किस तरह से रहना चाहिए ताकि वो इस चीज से दूर रह सकें। बहुत बहुत शुक्रिया साहिल साहब। सबसे पहले तमाम कोकरनाग के नाजरीन को शाकिर मौतू का प्यार भरा सलाम पहुंचे। आपने बहुत ही अच्छी बात छेड़ी है कि जो मेरे जैसे नौजवान हैं जो अभी उभरते हैं, जो 20 से 25 साल के होते हैं, वो इसमें ज़्यादा इन्वॉल्व हो जाते हैं। इसकी जो बुनियादी वजह मैं ये कहूँगा कि फ्रेंड सर्कल जो होता है वो इसका बुनियादी वजह बनता है। फ्रेंड सर्कल, जब हमारा फ्रेंड सर्कल ठीक होगा तो उसके साथ ही हम भी ठीक होंगे। अगर हमारे फ्रेंड सर्कल में कोई भी इस तरह की गंदगी में मुलवस है तो जाहिर सी बात है कि उनके साथ रह रहे के हम भी उनके साथ ही उनके जैसे ही बन जाएंगे। तो अब बात आती है कि इससे स्टार्ट कैसे हो जाता है। मेरा जो मानना है कि सबसे पहली जो जिम्मेवारी है वो माँ बाप की है। माँ बाप को ये देखना है कि हमारा बच्चा किन लोगों के साथ चल रहा है, किन लोगों के साथ पढ़ रहा है, किन लोगों के साथ बाहर जा रहा है, किन लोगों के साथ ये पिकनिक जा रहा है, या किन लोगों के साथ ये रह रहा है। तो माँ बाप की ये जिम्मेदारी बनती है कि अपने बच्चे को, अपनी बच्ची को ये ख्याल रखे कि ये किन के साथ चल रही है, वो लोग कैसे है। क्योंकि जो यंग होता है उसको उसको ये बात समझ नहीं आती है कि कौन कैसा है। उसको तो अपनी बरादरी का कोई भी चाहिए, चाहे वो कोई भी काम करता हो। तो माँ बाप पर एक जिम्मेदारी आयद बनती है कि आप देखिए कि जो ये बच्चा है वो किन के साथ चल रहा है। दूसरी बात रही कि जब जो है जो कांटेक्ट होते हैं माँ बाप और जो एक रिश्ता होता है माँ बाप और बच्चों के दरमियान, वो हमें कम देखने को मिलता है। क्योंकि जो बच्चे हैं वो अलग रहना पसंद करते हैं, कमरे में बैठते हैं, मोबाइल के साथ लगे रहते हैं। तो उनके जो कांटेक्ट्स हैं घर वालों के साथ वो कम होते जा रहे हैं, जिस वजह से ये मामला भी आते हैं। तो माँ बाप को चाहिए कि ज्यादा से ज्यादा टाइम जो है अपने बच्चों के साथ बिताए। और बच्चों जो लड़के भी हैं, चाहे लड़कियां लड़का है या लड़कियां हैं, उनको भी चाहिए कि अपना जो टाइम है वो जितना आपके पास हो सके उतने जो है माँ बाप के साथ आप गुजारें। क्योंकि माँ बाप कभी नहीं चाहेगा कि आप मेरा बच्चा जो है वो किसी गलत रास्ते पे चला जाए। और एक बात मैं इसमें ऐड करना चाहता हूँ कि हाल ही में आपने श्रीनगर में एक लड़का देखा है जो अपनी माँ को मार रहा था और उसको पीट बिल्कुल। रहा था कि मुझे पैसे चाहिए, उसके पास पैसे नहीं थे। तो ये जो एज होती है, मतलब अगर हम 20 से 25 साल की बात करें, तो इस एज में जो है जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके पास पैसों की कमी होती है। उनके पास कोई रोजगार नहीं होता है, तो वो मजबूर हो जाते हैं घर वालों से मांगने के लिए। तो घर वाले भी जान छोड़ने के लिए अगर वो 500 मांगते हैं तो वो 1000 दे देते हैं ताकि ये एंजॉय कर सके, वो खुशी से दे देते हैं। लेकिन उनको नहीं पता है कि जो पैसे वो अपने बच्चों को दे रहे हैं वो किस में खर्च कर रहे हैं। तो
ظاہر سی بات ہے کہ جو 20 سے 25 سال کا جو نوجوان ہوگا اس کے پاس روزگار عام طور پر نہیں ہوتا ہے، تو وہ گھر والوں سے مانگتا ہے. گھر والوں پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ آپ جو پیسے بچوں کو دے رہے ہو وہ کس لیے دے رہے ہو. آپ یہ دیکھیے کہ اگر میں نے اس کو 1000 روپے دیے اس نے کہاں پہ خرچ کیا ہے، یہ کہاں جا رہا ہے، کہاں پہ یہ اپنے جو پیسے ہیں جو یہ پاکٹ منی ہے یہ کہاں پہ خرچ کر رہا ہے. تو ساری میں سمجھتا ہوں کہ ساری ذمہ داری جو ہے وہ ماں باپ کی ہے. ماں باپ کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو ایسے فیلڈ میں رکھے جہاں پہ. اور ایک اور بات ہے کہ ہم لوگ جو ہے اسلام کی تعلیم سے بھی دور ہوتے جا رہے ہیں. ہم زیادہ سے زیادہ جو ہے دنیائی تعلیم پڑھ رہے ہیں جس وجہ سے یہ معاملات بھی آتے ہیں. جی ساحل. بہت بہت شکریہ شاکر صاحب. اور دیکھیے ایک بات یہاں پر میں کہنا چاہوں گا، مجھے یاد آ رہا ہے کہ 2022 کی ایک اسٹڈی ہے نیشنل مینٹل ہیلتھ نیورو سائنس کی ایک اسٹڈی کے مطابق ہر سال یہاں پر 2022 کی اگر ہم بات کریں تو 2022 میں آپ کو یاد دلا دوں کہ یہاں پر 1800 کیس آئے ہیں جو کہ صرف ڈرگ ایڈکشن کے ساتھ ڈرگ ایڈکشن کے یہاں پر 1800 کیس آئے ہیں، اور اس میں 2200 لوگوں کو جو ہے اریسٹ کیا گیا ہے. یہ 2022 کی بات ہے. اور 2018 19 20 کی اگر ہم بات کریں تو اس سے لے کر 2022 میں جو ہے اس کا جو پرسنٹیج تھا وہ ٹرپل ہو گیا ہے، 3 گنا بڑھ گیا ہے. یہاں پر صرف ہم اپنی وادی کی بات کریں. جہانگیر صاحب کے پاس واپس جانا چاہیں گے. جہانگیر صاحب تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا کہ کس طرح سے جو ہے خاص کر پیرنٹس کو جو رہنا چاہیے تاکہ ان کے بچے جو ہے ان چیزوں سے دور رہ سکیں. سر آپ کی آواز نہیں آ رہی جہانگیر صاحب. ہاں فردوس جی صاحب، یہ شاکر صاحب نے بہت ہی اچھی ایک بات بتائی کہ ایک پیرنٹ کو مسٹ ہے اس میں انوالو ہونا. جی بنا پیرنٹ کے یہ ڈرگ ایڈکشن کو ختم کرنا ناممکن ہے. جی آج کل کے دور میں یہ جو کچھ بدعات ہم نے سماج میں پھیلائے ہیں، سب سے بڑی بات ہے کہ فون. بچہ ابھی بالکل کڈ ہی ہوتا ہے، ابھی چھوٹا ہی ہوتا ہے تو فون دے دو. خاص کر اپنی ماں. آپ دیکھ لیجئے دودھ پیتا بچہ جب وہ رونا شروع کر دیتا ہے تو لے لو فون. بچہ لگ گیا اس کے ہاں، وہ کام کرنے لگ گئی ماں. بالکل تو رات کے 12 بجے تک حتیٰ کہ ماں باپ بھی فون کی طرف ہوتے ہیں اور بچہ اپنے کمرے میں، اور ماں باپ کو یہ پتا نہیں ہے کہ بچہ کیا کر رہا ہے کمرے میں. کم سے کم اگر میری ذاتی رائے لی جائے تو 9 بجے کے بعد بچے کو فون اپنے ہاتھ میں لیجئے. ہر پیرنٹ قبضے میں اپنے لینا چاہیے اور جی سٹڈی کرنا چاہیے اس فون پہ کہ میرا بچہ کر کیا رہا ہے، اس کی فرینڈ شپ کے بچوں کے ساتھ. اگر ایک گھنٹوں باہر رہتا ہے یہ کر کیا رہا ہے باہر. یہ سب سے بڑی ذمہ داری والدین کی. لیکن جو ایک والدین آج کے دور میں کر ہی نہیں رہا ہے، مادیت کے پیچھے لگ گئے ہیں. میرے بھائی میرے بہنیں، صرف اتنی دوڑ لگ گئی ہے کہ فلانی نے اتنے کروڑ جمع کیے، فلانی نے اتنی بڑی بلڈنگ بنائی، فلانی نے اتنی بڑی گاڑی لائی، سب کچھ ہمیں بھی کرنا ہے. تو اس دوڑ میں تو پیچھے سے بچے تباہ و برباد ہوتے ہیں. بچوں کی طرف کوئی دھیان نہیں دیا جاتا ہے. تو پلیز میں ان پیرنٹوں سے موتبانہ گزارش کرتا ہوں، ہر ایک پیرنٹ کو، اس پیرنٹ سے نہیں جس کے بچے انوالو ہے، نہیں ان پیرنٹوں سے زیادہ جن کے بچے ابھی اس ظلم سے، اس پریشانی سے، اس گناہ سے بچے ہیں، وہ دور رہیں تاکہ ماں باپ ایک شام کے وقت بچے کے ساتھ بیٹھیں، ٹائم دے. شاکر صاحب نے بہت اچھا یہ بولا کہ ایک پیرنٹ کو بچے کے ساتھ ٹائم دینا بہت ضروری ہے، لازمن ہے. اور یہ جانے کہ بچہ کس کے ساتھ آج دن اٹھا، کس کے ساتھ بیٹھا، کہاں گیا، کہاں سے آیا، اس کی دوستی کس کے ساتھ ہے. اگر ایک گھنٹوں کہیں گیا تو کیا کرنے گیا، اگر یہ پڑھ رہا ہے تو کیا پڑھ رہا ہے. اور کم سے کم ہفتے میں 1 دن 2 دن 1 گھنٹے 1 دفعہ فون چیک کرو اس کا کہ اس کے کنٹیکٹس کہاں کہاں ہیں. اس سے 2 چیزیں ہو سکتی ہیں، ایک ان کا بچہ غلط رستے پہ نہیں جائے گا، دوسرا یہ کہ وہ نشے میں مبتلا نہیں ہوگا. میں دکھانا چاہتا ہوں آپ کو کہ میں نے 11 فروری کو میں نے یہ ایک نوٹ یہ اپنے فیس بک یہ واٹس ایپ گروپ پہ ڈالا تھا، لیکن جی اس میں
कोई रेस्पॉन्ड नहीं मिला, कोई रेस्पॉन्ड नहीं। आप पढ़िए जनाब, आप पढ़िए ये कि कैसे मैंने ये डाला था, लेकिन रेस्पॉन्ड नहीं मिला। प्लीज। सब पूरी तरह से दिख नहीं रहा मुझे, आप खुद पढ़ लीजिए वहां से। मैंने लिखा था, अपने समाज और नौजवान नस्ल को बचाने के लिए क्या आप तैयार है? तो फिर कारवान के साथ जुड़ जाओ। हम हर मोहल्ले और हर हलके में समाज में फैली हुई तमाम बुराइयां, खासकर मंशियात की वबा को खत्म करने के लिए एक टीम को तश्कील देंगे। इंशाअल्लाह आप सभी इस बात से वाकिफ है कि हमारे नौजवान मंशियात की वबा में मुब्तला हो रहे हैं। अपने बच्चों को बचाने और खुशहाल समाज बनाने के लिए आपको आगे आने के सिवा कोई और चारा नहीं है। तो फिर आइए अपना और अपने बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए हमारा ताउन कीजिए। फोन नंबर भी दिया था और पुलिस भी कहा था। ये आपको दिखाई देगा, शायद ये दिखाई देता है। तो बट बस बदकिस्मती ये है कि आज तक मेरे साथ किसी ने ताउन नहीं किया और किसी ने रिस्पॉन्ड नहीं किया। क्या करें? तो चले, अपनी तरफ से हमें पूरी कोशिश करनी है। मुझे अल्लामा इकबाल साहब का एक शेर यहाँ पे याद आ रहा है कि खून आँख ज़मी देख, फलक देख, फिजा देख, मशरिक से उभरते हुए सूरज को जरा देख। और मेरे वालिद साहब की एक बात मुझे याद आ रही है। हम एक जगह बैठे हुए थे, तो हमारे साथ एक और शख्स बैठा हुआ था। तो जो वो दूसरा शख्स था, उसने अपनी जेब से जो है एक सिगरेट निकाला और वो सिगरेट पीने लगा। तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि अल्लाह ताला ने इतनी सारी नियामतें बनाई और सिर्फ आपको सिर्फ ये सिगरेट दिया है, इसके और कुछ नहीं था आपके लिए। तो शाहिद साहब हमारे साथ यहाँ पर जुड़े हैं। शाहिद साहब को थोड़ा बहुत हम वक्त देना चाहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया शाहिद साहब वक्त देने के लिए। तो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। थोड़ी सी थैंक यू किस तरह से ये जो एडिक्शन है, किस तरह से इसको अपनी सोसाइटी से दूर रखा जाए? एडिक्शन एक ऐसी बीमारी है कि इसके बारे में जितनी भी ज़्यादा बात करेंगे, जितना ज़्यादा इसमें हम प्रचार करेंगे, जितना ज़्यादा इसकी ये लोगों में अवेयरनेस करेंगे, वो हमारे समाज के लिए बेहतर है। एडिक्शन ऐसी बीमारी है कि बच्चे को पता ही नहीं चलता कि मेरा जो सेहत है ये कहाँ से कहाँ जा रहा है। अगर इसका यहाँ बच्चा निकलता है, अपने माँ बाप उसको खुशी खुशी स्कूल भेजते हैं या उसको कल को एम्प्लॉयमेंट मिलती है, लेकिन इस एडिक्शन की वजह से उसका जो मेंटल हालत होता है, उसका जो बॉडी हालत होता है, वो सारा कुछ डैमेज हुआ होता है। एंड फाइनली टाइम आ जाता है कि इसकी जो ये ना इसका जो हेल्थ है, इसका जो बॉडी है, इसकी जो लाइफ है, वो इसको जवाब देती है। इन चीज़ों को देख के ये हमारे समाज के लिए सबसे नासूर है, सबसे बदतरीन। अगर हम हमारे समाज में दहशत है तो वो ड्रग्स का है। बिल्कुल। कोई बंदा यहाँ पे ड्रग्स लेता है, पहले पहले उसको ये पता चलता है, शायद उसको आराम आ जाता है, वो अपने आप को कंट्रोल करता है, अपनी बॉडी के उस टेम्पटेशन को कंट्रोल करना चाहता है। लेकिन विथ टाइम जितना वो ज़्यादा इसमें मुलव्वस हो जाता है, उसके लिए फिर कंट्रोल करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। उस वजह से हमारे समाज में एक बदतरीन गंदगी फैल जाती है। एक बच्चा इसके साथ मुलव्वस हो गया, उसके बाद दूसरे बच्चे को अपने साथ मिला रहा है, फिर तीसरे बच्चे को मिला रहा है, और ये दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। हमें एडमिनिस्ट्रेशन का साथ देना चाहिए। डिफरेंट प्रोग्राम्स एडमिनिस्ट्रेशन ने लॉन्च किए हुए हैं। हमारे यहाँ पे जो जितने भी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज है, उनके प्रोग्राम्स होते हैं, उनकी जो अवेयरनेस प्रोग्राम्स है, उनमें हमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। हमें अपने समाज में देखना चाहिए, हमें अपने जो सोसाइटी है, जो हमारा जो कम्युनिटी है, उस कम्युनिटी में जाके देखना चाहिए हमारे बच्चे क्या इस ड्रग से महफूज है या ये इस ड्रग के पीछे चले हुए हैं, इस एडिक्शन से महफूज है या इस एडिक्शन के साथ जुड़े हुए हैं। अगर एडिक्शन से महफूज है तो हमें कोशिश करनी है कि इनको महफूज ही रखा जाए। अगर उनके साथ जुड़ गए हैं, अगर ये एडिक्ट बन गए हैं, तो इस नासूर में मुब्तला हो गए हैं, तो इस नासूर में मुब्तला होने के बाद हमारी सबसे बड़ी जिम्मेवारी है पूरे समाज की, खाली मेरी नहीं, पूरे समाज की जिम्मेवारी है। खाली माँ बाप की नहीं, उनके हमसायों की जिम्मेवारी है, उनके रिश्तेदारों की जिम्मेवारी है उस बच्चे को किसी ड्रग एडिक्शन सेंटर में डाल के उसको एडिक्शन से निजात दिलाना। जी।
ان چیزوں پہ ہمیں کاربند ہونا چاہیے. رہی بات ہمارے یہاں سماج میں بہت سارے سماجی کارکن ہیں، ہم ان کے لیے تو ہم کو داد دیں گے، ہم دعا ہی کریں گے. اگر وہ آگے آ جاتے ہیں تو ہماری طرف سے، خاص کر میں اپنی طرف سے یہ بولوں گا کہ ہم ان کا ساتھ دیں گے. اس ڈرگ ایڈکشن ناسور کو اپنے علاقے سے، اپنی کمیونٹی سے، اپنے سوسائٹی سے اور اپنے اسٹیٹ سے لے کر پورے ملک سے دفع کرنے کے لیے ہم ان کا ساتھ دیں گے. کہیں پہ بھی کسی بھی وقت کوئی بھی جگہ ہو، ہم ڈرگ ایڈکشن کے لیے کھڑے ہوں گے. ہم جتنے بھی ڈرگسٹ ہیں، جتنے بھی ایڈکٹ ہیں، ان کو آئیڈینٹیفائی کر کے ہم چاہتے ہیں ہمارے اس علاقے میں بھی ایک ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر کھولا جائے، جس طرح گورنمنٹ نے مختلف جگہ پہ کھولے ہیں. ایڈمنسٹریشن سے ہم یہ مانگ کریں گے کہ اگر یہاں پہ ایک ڈرگ ڈی ایڈکشن سینٹر ہوگا، تاکہ یہ بچے جو ڈرگ کے ساتھ ملوث ہوئے ہیں وہ وہاں پہ جا کے اپنے آپ کو سٹریم لائن کر کے ڈرگ ڈی ایڈکشن سے محفوظ ہو جائے. بہت بہت شکریہ شاہد صاحب. اور جی تھینک ناظرین کرام، ہمارے ساتھ پرنس شیخ صاحب بھی جڑے ہیں، جو اکثر جو ہمارے نوجوان یہاں کے ہیں ان کی سراہنا کرتے رہتے ہیں، ان کو وہ ہر وقت کہتے رہتے ہیں کہ اچھے کاموں کی طرف جائیں. اور خاص کر جب بھی میں ان سے ملتا ہوں تو وہ میرے سے کافی فرینڈلی رہتے ہیں، میں بہت بہت شکر گزار ہوں. تو پرنس صاحب، آپ کی طرف جانا چاہیں گے، تھوڑی سی روشنی ڈالیے. کیا لگتا ہے آپ کو، کیا سارا یہ اگر ہم تھوپ دیں ایڈمنسٹریشن پر تو کیا وہ اسے روک پائیں گے، یا کہیں نہ کہیں فیملی کو، سوسائٹی کو آگے آنا چاہیے اس کو روکنے کے لیے؟ بہت بہت شکریہ آپ کا ساحل صاحب اور کوکرناگ نیوز کا. میں بہت ہی شکر گزار ہوں کہ یہ ایسے پروگرامز جو یہ لائیو لیتے ہیں بہت سارے لوگوں کو. اس کے بعد تو میں یہ مطلب میرے پاس الفاظ ہی نہیں ہے کہ میں آپ کا شکریہ کیسے ادا کروں. میرے بھائی جہانگیر صاحب ہے، اور پیر صاحب ہی میں بولوں گا، شاہد قادری صاحب اچھی طرح جان تھینک یو پہچان، تھینک یو تھینک یو ویری مچ. شاکر صاحب بھی تھے یہاں پر، شاکر احمد، شاکر منٹو بھی ہے شاید. جی یہ جو جہانگیر صاحب نے بولا ہے کہ یہ مجھے بھی پتا ہے کہ جہانگیر صاحب نے اس بارے میں قدم اٹھایا تھا، لیکن بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جب میرے پاس بچے ہیں یا سبوں کے پاس بچے ہیں تو ہم ان کی ایکٹیویٹی پر دھیان نہیں دے رہے. اگر بچہ صبح دیر سے اٹھتا ہے تو ہمیں اس پہ غور کرنا چاہیے کہ اگر یہ رات کو ٹائم پر سویا تو صبح کیوں نہیں یہ صبح سویرے کیوں نہیں اٹھتے. کیونکہ سب سے پہلے اس میں نے دیکھا جو بھی بچہ ڈرگ کی طرف جاتا ہے اس کی پہلی ایکٹیویٹی یہ ہوتا ہے وہ 1 بجے دن تک سوتا ہے. پہلے فیملی ممبرز کو پتہ نہیں چلتا ہے، لیکن بعد میں جب فیملی ممبرز کو پتہ چلتا ہے اس وقت تو بڑی خرابی ہوئی ہوتی ہے. اور دوسرا مسئلہ جو ایڈمنسٹریشن نے بہت کوشش کی ہے، ایڈمنسٹریشن نے، چاہے ہم بانگ کی کاشت کی بات کریں، ایک قانون بنا ہے. میں اس میٹنگ میں تھا اننت ناگ میں، کہ اگر کوئی بانگ کاشت کرے گا اس زمین کو سیل کرو، اس زمین کو گورنمنٹ کے حوالے کرو. تو کسی نہ کسی حد تک تو ایڈمنسٹریشن نے وہ کیا ہے. چاہے میں پنچایتوں کی بات کروں، اربن لوکل باڈیز کی بات کروں، یا سول سوسائٹی کی بات کروں، یہ ہر گھر گئے ہیں. جی لیکن بدقسمتی ایک ہے، جو ہماری مائیں بہنیں، ہم خود ہے تو ہم خشخاش کا جو کاشت کر رہے ہیں، جو اس سے وہ نکلتا ہے اس کو ککی بولتے ہیں. سب سے جو گلیز ڈرگ ہے وہ یہ ہے. جی پرنس صاحب، تو شاید یہاں پر پرنس شیخ صاحب کا جو ہے کنیکشن کٹ ہو گیا، تو ہمارے ساتھ ہم واپس جانا چاہیں گے جہانگیر صاحب. فردوس بھائی میں کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. جی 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 ہمارے سماج میں ایک بات یہ، اس کے مطلب ہمارے سماج میں یہ بات اس طرح سے بولی گئی ہے ایڈکشن کے بارے میں، جیسا کہ کوئی، میں بولوں گا کہ نان ٹریٹیبل ڈیزیز ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. ایک کرونک کنڈیشن ہوتی ہے ایک انسان کی. ڈرگ جو بھی ڈرگسٹ جو بھی ڈرگ کرتا ہے، جو اڈکٹ ہوتا ہے، اس کی ایک کرونک کنڈیشن ہوتی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے کہ اس کو ہم ٹھیک نہیں کر پائیں گے، اس کو ٹریٹ نہیں کر پائیں گے. یہ ٹریٹیبل ہے. ہاں، اس کے جو بھی کٹ گیا تھا میں.
جو بھی اڈکٹ ہوتا ہے اس کا فزیکل سیٹ اپ، اس کا مینٹل سیٹ اپ، اس کا ریلیشن شپ سیٹ اپ یا اس کا کریئر سیٹ اپ سارا وہ ڈیریل ہوا ہوتا ہے. اس کا کوئی سیٹ اپ رہتا ہی نہیں ہے. وہ صرف ایک چیز کی طرف دیکھتا ہے، جس طرح پرنس بھائی نے بولا کہ یہ جو ہم پھوکی لیتے ہیں، جو خشخاش بنتا ہے، اس چیز جو پینے والا ہوتا ہے نا، اس کو لگتا ہے شاید میں کسی جنت میں گھوم رہا ہوں، لیکن وہ جنت میں نہیں، وہ اپنی صحت کو جہنم میں دھکیل رہا ہوتا ہے. اس کی بات صحیح ہے، لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ جو اڈکٹ ہوتا ہے اس کو مت لگتا ہے کہ اب میں اس اڈکشن میں مبتلا ہو گیا ہوں، میں اس بیماری میں مبتلا ہو گیا ہوں. کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے ٹریٹمنٹ ہی نہیں ہو سکتا ہے، میں ٹھیک ہی نہیں ہو سکتا ہوں. وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں بشرطے کہ وہ اپنے آپ کو پیش کرے ایڈمنسٹریشن کے پاس، یا وہ اپنے آپ کو کسی ڈرگ ایڈکشن سینٹر کے پاس پیش کرے. اگر ایسا بھی نہیں ہے، ہمارے یہاں بہت سارے سماجی کارکن ہیں، پرنس صاحب ہے، جہانگیر صاحب ہے، ہم بذات خود ہم ایک سماجی کارکن کی طرح ہم کام کریں گے. یا آپ خود ہو تو یہ ساحل صاحب یا فردوس صاحب یا یہ شاکر صاحب، جو بھی جتنے بھی ہمارے سماج میں ہیں، میں نے ایسے لوگ یہاں اس ہماری کمیونٹی میں، ہمارے اس علاقے میں دیکھے ہیں جو سماج کے لیے دن دگنی رات چگنی محنت کرتے ہیں کہ سماج کو کہیں نہ کسی طریقے سے فائدہ پہنچے. اگر وہ ان کے ساتھ بھی جڑ جائے، ہم ان کو کسی ڈرگ ایڈکشن سینٹر کے ساتھ ریلیٹ کر کے اس ایڈکشن سے نجات دلوا سکتے ہیں، بشرطے کہ وہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کر پائے. اگر کوئی آئیڈینٹیفائی اپنے آپ کو نہیں کر پاتا ہے، جو سماج کے لوگ ہیں، جو ہمسایہ لوگ ہیں، جو رشتہ دار ہے، جو دوست ہے، جو احباب ہے، جو رفیق ہے، اگر وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کریں گے تو بنا پوچھ ہم اس کو لے سکتے ہیں کسی ایڈکشن سینٹر میں، تاکہ وہ اپنی زندگی پھر سے ایک خوشحال زندگی گزارے، ایک خوشحال جیون گزارے، ایک اچھے ماں باپ سے اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھے تعلقات رکھے، اپنے ریلیشن کو، اپنے کیریئر کو، اپنے ہیلتھ کو، اپنے فزیکل اور مینٹل سیٹ اپ کو پھر سے یہ نئی دشا دے دے. اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. البتہ ہمیں کرنا کیا ہے، ہمیں سب سے پہلے ہماری جو ذمہ واری بنتی ہے پورے سماج کی، پورے محلے کی، پورے گاؤں کی، پورے علاقے کی، یا پورے اسٹیٹ کی، یا پورے ملک کی، جو سب سے پہلے ذمہ واری ہے کہ وہ اس کو آئیڈینٹیفائی کرے، اس ایڈکٹ شکریہ. کو آئیڈینٹیفائی کرے. اس کے بعد آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد اگر یہ ایڈکٹ کس چیز کا ایڈکٹ ہے، یہ شراب کا عادی ہے، یہ بھنگ کا عادی ہے، یہ افیم کا، جتنے بھی ایڈکشن کے جتنے بھی، یا کسی دوائی کا عادی ہے، تو اس چیز کی طرف اس کے بعد ہی اس کو ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے. دوسری بات، اس ایڈکٹ کو یہ بھی جان لینا چاہیے، اگر وہ سن رہا ہے اس پروگرام کے وسادت سے، آپ کے وسادت سے، یا کسی اور طریقے سے اگر وہ سن رہا ہے، وہ کوئی موذی بیماری میں مبتلا نہیں ہے، لیکن وہ مبتلا ہو جائے گا اگر وہ اپنے آپ کو اس چیز سے چھٹکارا نہیں دلاتا ہے، اگر وہ اس ڈرگ ایڈکشن سے باز نہیں آتا ہے. تب جا کے وہ ایسی بیماری میں مبتلا ہو جائے، اس کی زندگی بھی آدھی رہے گی، اس کا اور جتنی بھی آدھی زندگی ہے وہ جہنم اور ناسور بن کے رہے گی. ہاں پرنس بھائی. شکریہ. شکریہ. شکریہ شاہد صاحب. ہاں تو میں لائن کاٹ گئی تھی. اگر ایک گھر میں کوئی افیکٹ ایک ہوتا ہے تو ہم نے بہت سارے کیسز دیکھے، وہ پوری فیملی افیکٹ اس سے ہوتی ہے. لیکن ایک بدقسمتی کی بات ہے، پچھلے سال جب سب ڈویژنل مجسٹریٹ نے، سب ڈویژنل جتنے بھی عہدیدار ہیں، تحصیلدار کو کرنا گیا، ایس ڈی ایم کو کرنا گیا، پولیس ہے، اس نے جب ان بندوں کو ایف آئی آر دیا جو بانگ کی کاشت کر رہے ہیں یا اور کسی یہ زہریلی چیزیں اس کی کاشت کر، جب ایف آئی آر ان پر لگا تو ہمارے میں سے بہت لوگ پولیس میں گئے، ایس ڈی ایم صاحب کے پاس گئے، جہانگیر صاحب اس میں تو بخوبی واقف ہے، تو ہم نے سفارشیں ان کی میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا. اگر سب ڈویژنل ایڈمنسٹریشن نے اور پولیس نے بہت اچھا کام کیا تھا، ان کو ایف آئی آر لاج کے، ابھی بھی بہت سارے لوگوں کو وہ ہے. دوسری بات، ہمیں فخر کرنا چاہے ایس ڈی پی او کوکرناگ پر، ایس ایچ او کوکرناگ پر چند ہی دن ہوئے، 2-3 دن، اور 1-2 ریڈ ان نے مارے. چاہے میں گڈول کی بات کروں یا ادھر ناروپورہ کی بات کروں تو ان کو کامیابی ملی. ہیروئن ایک جگہ سے برآمد ہوئی، چرس برآمد ہوا. تو یہ جو لوگ ہمیں، جس طرح قادری صاحب نے بولا، یہ جو لوگ ہمیں سن رہے، اگر کسی بچے کو ہم آج اس میں لائیں گے، ڈرگ کی طرف اس کو ہم لائیں گے، تو اس کا بچہ بھی کل اس میں ضرور آئے گا، یا وہ خود آئے گا یا اس کا بچہ ضرور آئے گا، کیونکہ جیسی کرنی ویسی بھرنی. لیکن اگر آپ اپنے علاقے کی اگر ہم بات کریں گے تو آج حالات کیا ہے، گورنمنٹ کے پاس سب اس کا، ہمارے پاس بھی ہے،
لیکن اگر ہم کسی پیرنٹس کو یہ بات بولیں گے کہ آپ کی بچے کی ایکٹیویٹی ٹھیک نہیں ہے تو وہ الٹا ہم پر یہ الزام لگاتا ہے دیکھو میرے بچے کے ساتھ اس کو بڑی دشمنی، کیونکہ میرے ساتھ یہ واقعہ ایک بار ہوا. میں نے ایک بچے کو ایک جگہ 10:30 بجے دیکھا ہے، یہ پچھلے سال کی بات ہے. تو میں نے اس بچے کو جب پکڑا میں نے بولا بیٹا ادھر کیا کر رہا ہے، یہ ہنسنے والی ہی بات ہے. تو کوشر پٲٹھۍ ون بہٕ تٔمِس اوس کھنڈ بوک، سُہ چھُ مےٚ دپان تورٕ تٔمِس اوس نہٕ یوٗت ہوش، ہے ریٚیِن چھُس بہٕ تراوان کھنڈ. مےٚ گوٚو نہ شک اہن سا یہِ چھُنہٕ پننٮ۪ن حالن ہوشن منٛز کینٛہہ. ییٚلہِ بہٕ تہنٛدِ فیملی سۭتۍ مےٚ صُبحن کتھ کٔرمٕژ ہے تُہُنٛد بچہِ اوس یِتھ کٔنۍ ونان، تِمو ووٚن برابر 40 گرن دوٚپُکھ ہے وٕچھ سا وۄنۍ چھُ یہِ چیئرمین وۄنۍ ہسا چھُ سٲنِس بچس بدنام کران. نتیٖجہٕ ووت تتھ لاسٹ سُہ تہٕ سُہ گوٚو برباد سُہ بچہِ أتھۍ سۭتۍ. بیاکھ قصہٕ واقعہ اکھ گوٚو اسہِ حظ کوٚر پروگرام اکھ ناو وننہٕ بہٕ کینٛہہ بچہِ اکھ آو مےٚ نِش دوٚپُن ہتا بہٕ چھُس یِم دوا پھٔلۍ وپھٔلۍ کھٮ۪وان تہٕ مےٚ کیٛاہ چھُ اتھ علاج. اسہِ چھُ ڈاکٹر صٲب اکھ بہٕ گوس تٔمِس نِش تٔمۍ کوٚر معموٗلی تٔمِس ٹریٖٹمنٹ، یہِ ووٚن قادری صٲبن حقیٖقت سُہ بچہِ گوٚو ٹھیٖک. اچھا ہمساے گری گریٖس پٲٹھی ونہٕ بہٕ اگر جہانگیر صٲب ساحل صٲب یہِ حظ یہِ بہٕ ونہٕ کٲنٛسہِ یا شاہد صٲب وۄنۍ کٲنٛسہِ مگر یہِ گوٚژھ نہٕ آسُن کینٛہہ. اگر أسۍ ڈی سی اننت ناگ سٕنٛز کتھ کرو ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ جوین کوٚر ییٚمہِ ساتہٕ کۄکر ناگ میونسپل کمیٹی منٛز گۄڈٕنیتھٕے نگر دیوسس منٛز آو أمۍ کٔر نہٕ ڈیولپمنٹس پٮ۪ٹھ کٕہٕنۍ کتھ. اس لیے جو بات بولی ہے خالی ڈرگ پر. پتہٕ کٔر پنچایتن تہِ کٔر تتھ پٮ۪ٹھ کٲم اسہِ تہِ کٔر کٲم مگر أسۍ روٗدۍ ناکام کیازِ روٗد أسۍ کہِ پبلک سپورٹ میلیو نہٕ کینٛہہ. پبلک سپورٹ گوٚو ییٚمِس گرس أسۍ آنگنس منٛز گٔے یہِ کھچ کھچ ٹوٗلۍ تتنہِ تٔمۍ گرن دوٚپ ہے یِمن ترٛٲیا او موٗجوٗبٕے ووٹ تہٕ کرٮ۪کھ لیکھ. بہٕ چھُس مطلب ٹُو بی فرینک یہِ چھِ حقیٖقت. مےٚ وٲتۍ أڑۍ نیاے تِم گرٕ ہے أمِس اوس نہ تُہنٛدِس أمِس پِنس کٕہٕنۍ کار ییٚمۍ ہسا ژٹنٲے اَسہِ ٹوٗرۍ. امہِ سۭتۍ کٕم گرٕ چھِ برباد گژھان یہِ چھِ اَسہِ لُکن تانۍ کتھ واتناوٕنۍ. یہِ آسہِ گوٚمُت جہانگیر صٲبس سۭتۍ تہِ مےٚ باسان دَ کۄکر ناگ نِوزس سۭتۍ تہِ آسہِ اہن گوٚمُت اگر کۄکر ناگ نِوزن کُنہِ جایہِ یہِ بنٛد چلو یِمن آسٮ۪کھ لیکھ کڑمٕژ. تمہِ باوجوٗد تہِ ییٖژہن اسہِ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ کُرسین پٮ۪ٹھ ٲسۍ تحصیلدار صٲب اوس آسان بہٕ اوسُس آسان پننہِ آیہِ یِتھ کٔنۍ پنچایت اوس آسان سرپنچ بی ڈی سی یہِ کریاو اسہِ. وۄنۍ چھُس بہٕ گُل گٔنڈِتھ گُزٲرِش کران ایس ڈی ایم کۄکر ناگ تحصیلدار کۄکر ناگ ایس ڈی پی او کۄکر ناگ یِم زن بہتریٖن ٹیٖم چھُ اسہِ وٕنکیٚن ییٚتہِ کیازِ پرُس ییٚلہِ اَسہِ یِہٕنٛز ایکٹیویٹی وٕچھ پوٗرے علاقے برنٛگ میں یہ ایک گھر میں گٔیے کٔرٕکھ بانٛگ ختم. وۄنۍ چھِ لاسٹ اُمیدے جو ہے تِکیازِ سوشل بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنِتھ کہِ سِول سوسایٹی ہیٚکہِ نہٕ تیوٗت یہِ کٔرِتھ کینٛہہ کیازِ یِمن چھُ ہمساے گٔری لحاظ مگر اکھ فرض چھُ اَسہِ اگر نہٕ اوپنلی ہٮ۪کو أسۍ کٔرِتھ آیڈنٹِفایڈ ہم لوگوں کا کام ہے. اگر مےٚ پنُن بچہِ بچاوُن چھُ مےٚ چھُ ہمساے سُنٛد بچہِ وٕچھُن اگر بہٕ بوزٕ مےٚ چھُ أمِس فال ہے أمۍ سٕنٛز ایکٹیویٹی کیاہ چھِ سۄ ایکٹیویٹی چھِ مےٚ گۄڈٕنیتھ انٮ۪ن گرِکٮ۪ن تانۍ ڈایریکٹلی واتناوٕنۍ. اگر نہٕ تِم تتھ پٮ۪ٹھ غور کرن تیٚلہِ چھِ مےٚ پُلیٖسس تانۍ سۄ کتھ واتناوٕنۍ تیٚلہِ چھِ مےٚ ایس ڈی ایمس صٲبس تانۍ سۄ ایڈمنسٹریشنس تانۍ سۄ کتھ واتناوٕنۍ. سُہ ہٮ۪کو أسۍ کنٹربیوٗٹ اتھ منٛز کٔرِتھ. أسۍ سانہِ ذٔریعہٕ گوٚو نہٕ تیُتھ کارا کینٛہہ أسۍ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ کوٚر تمہِ ساتہٕ گٔے لُکھٕے خٕلاف اَسہِ. ایف آی آر دیانٲے مےٚ پرُس 15 وُنہِ چھِنہٕ تِم لُکھ اگر بہٕ وِدن لِمٹس منسپل جوڈِکشن کتھ کرٕ یہِ ہیٚکِکھ ژٕ تھانہٕ منٛز معلوٗم کٔرِتھ ایس ڈی ایم آسہِ 15 ایف آی آر لاج تِم لُکھ چھِنہٕ وُنہِ تہِ کتھٕے کران مےٚ سۭتۍ کیٛاہ سا ہے أمۍ ہسا دیانو ایف آی آر کیازِ اکہِ لٹہِ ییٚلہِ وارنِنگ دِژ اسہِ منسپل کمیٹی منٛز آسان سوشل جسٹس کمیٹی تتھ تہِ اوس چیئرمین بٕے تمِچ منٛز ٲس یِہوے یہِ بنٛگ کاشت کتہِ چھِ یہِ کٔرۍ ژٕ ڈسٹرٛاے. بہٕ ونہو تۄہہِ سیوٚد مثال اکھ بہٕ گوس خانٛدر ییٚتہِ حظ بِڈر کنیا لالٕنۍ زٔمیٖن ییٚتھن چھِ تمہِ پتہٕ کنہِ ٲس جنابِ وال یہِ حظ یہِ بنٛگ واریاہ بنٛگ تتھ ٲسۍ یِم سٲنی بچہِ انٛدو پکھو تُلان یہِ بنٛگ. بہٕ حظ گوس اکہِ دۄہ ٹیٖم ہٮ۪تھ مےٚ ما چھِ پتہ اتھ کیاہ گژھِ اور تمیُک نتیٖجہٕ درٛاو شاید پرنس صاحب کا کنیکشن جو ہے وہ لاسٹ ہو گیا. تو یہاں پر ہمارے
शेख शाहिद साहब काफी बकर टाइम से यहाँ कंप्लीट पर पद तमि शायद बकर कंप्लीट जी तमिक नतीजा ये अल्लाह ताला गवाह अगर बह तथ एरियास अकिस रेतस एज चेयरमैन गसन यस गई मे प्रॉब्लम जी सान खुद बेहतरीन अगर वोन अत बच्चे कमल शाहिद साहब जहांगीर साहब या तुम साहिद साहब सोन मे बड़ रिगार्ड चोन शुक्रिया यह शाकिर मंटू बेहतरीन इंसान ब्या अहंगर शाकिर या राजा राशिफ जो भी शान शाहिद जो भी है हमसे बेहतर आप लोग इसमें काम कर क्या हयात सोच गसन अगर बह यमिस बह शाहिद साहब वन शाहिद साहब को पोलिटिकल लीडर अगर हज बह बच्चे वुन बह गोड वुन वोट बह समाजस तथन दिवन बोड़ बार धोखा जी क्या बह तम सच्चाई वन बह वन पन कत मे कोर परस मे ड्राइव कर म्यूनसिपल जुडिशल में बहुत वन तक जवाब हेकन दित वन तम लुख मे वुचान मतलब पतकि लेक्ति कर बिल्कुल बिल्कुल सारे खुद बेहतरीन इत तुम प्रोग्राम साहिल साहब कर मुझे मैं अप्रिशिएट आपको करता हूँ मुझे फख्र है आप पर इसी तरह के प्रोग्राम्स आप करते रहो कुछ ना कुछ निचोड़ इससे हल हो जाए और अपने बच्चों से मेरी गुजारिश है जो मेरे बच्चे हैं बेटा इससे दूर रहो जिस तरह शाहिद साहब ने बोला यह नौसूर क्या नौसरस तो इलाज इसका इलाज है अपने माँ बाप से बात करो अपने दोस्त से बात करो लत इससे मुझे छुटकारा किस तरह मैं पाऊं इससे छुटकारा बाकी जो जिंदगी उनकी है वो संवर जाएगी अल्लाह ताला दिन हिदायत सान बचन की दिन रुत हिदायत आमीन बाकी बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया शुक्रिया शेख साहब प्रिंस शेख साहब तो हमारे यहाँ पर कॉरेस्पोंडेंट काफ़ी टाइम से वेट कर रहे हैं मैं माफ़ी चाहता हूँ आपको काफ़ी टाइम वहाँ पर वेट करना पड़ा तो शाकिर साहब आपसे जानना चाहेंगे आप हमने देखा कि आप जो है अलग अलग स्टेट्स में घूमते रहते हैं वहाँ का थोड़ा सा हाल बताइए कि वहाँ पर किस तरह से लोग रहते हैं और क्या वहाँ का हाल भी ऐसा ही है जो वादी का हो रहा है धीरे धीरे यहाँ पर जो धीरे धीरे ये एक नासूर जो है यहाँ पर इसको जो हमारी जन्नत है इसको बिगाड़ता जा रहा है क्या वहां पर भी ऐसे ही हालात हैं या वहां पर कुछ अलग हालात है और थोड़ी सी रोशनी डालिएगा कि किस तरह से नौजवानों को इससे दूर रखा जाए तहे दिल से मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ साथ साथ जो हमारे टीम मेंबर्स है जिन्होंने इस प्रोग्राम को मुनक्किद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी और साथ साथ में जो हमारे साथ इस वक्त जुड़ गए हैं खासकर मैं अप्रिशिएट करना चाहूंगा यहाँ पर प्रिंस शेख साहब का जो एक्स एमसी प्रेसिडेंट रह चुके हैं और साथ साथ में जहांगीर साहब का भी और जो हमारे साथ यहाँ पर रिलीजियस रीडर शाहिद साहब जुड़ चुके हैं उनका भी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जहां तक सवाल है ड्रग एडिक्शन का ड्रग एडिक्शन एक बहुत ही बड़ा नासूर बन चुका है ना सिर्फ जम्मू कश्मीर में कि ऑल ओवर इंडिया ये एक ऐसी वबा बन चुकी है कि जिसको कंट्रोल करना काबू कर पाना सारी गवर्नमेंट और सोशल एजेंसी के चाहे गवर्नमेंट एजेंसी हो या नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज हो उनके लिए एक बहुत बड़ा एक ऐसा सिस्टम बन चुका है कि जिसको कंट्रोल करना उनके लिए नामुमकिन है आपको मैं बता के चलूं कि इस वक्त अगर मैं पूरे इंडिया की बात करूं तो लगभग 15 करोड़ से ज्यादा ऐसे लोग हैं 18 साल से 65 साल के करीब की उम्र है उनकी 15 करोड़ से ज्यादा ऐसे लोग हैं जो अल्कोहलिक है मीन्स के एग्रीगेट ये ड्रग एडिक्टेड नहीं है एडिक्टेड अगर मैं आपको पूरी शरह बताना चाहूंगा ये 30 करोड़ से ज्यादा है और अगर जम्मू कश्मीर की मैं बात करूं तो यहाँ पर 13 लाख से ज्यादा ऐसे बच्चे ऐसे नौजवान हैं जो इस मुसीबत का शिकार है लेकिन हमने कौन कौन से इनिशिएटिव इसके लिए करने हैं इसके लिए ना सिर्फ मीडिया जिम्मेदार है और न ही पॉलिटिकल लीडर्स जिम्मेदार है बल्कि इसके लिए जो इनिशिएटिव्स हमने उठाने हैं वो हमने घर घर से स्टार्ट करने हैं और सबसे पहले हमने अपने घरों में जांच कर देखना है कि वेयर वी आर स्टैंडिंग प्रेजेंटली बिकॉज आपको पता ही है कि जहां पर जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में जो ड्रग एडिक्टेड पीपल है अगर हम देखें अपनी अपनी सोसाइटीज में कि किस तरीके से वबा बन चुकी है यहाँ पर जो इसका रोल है वो यहाँ पर सबसे ज्यादा मैं कहना चाहूंगा कि थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर बनता है जिसमें पेरेंट्स का कंट्रोल जरूरी है
جس میں بچوں کی اپنی خود کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو کس طریقے سے سٹیبل رکھیں، اس وبا سے دور رکھیں، اور ساتھ ساتھ میں جہاں پہ وہ پڑھائی کر رہے ہیں اور جو ان کے پیرس ہوتے ہیں، یعنی کہ جو ان کی فرینڈشپ ہوتی ہے، فرینڈ سرکل ہے، یہ بہت ہی بڑا سسٹم ہے، ایک ٹرائی سٹرکچر ہے جو اس نجات سے ہمیں، جو اس مصیبت سے ہمیں نجات دلا سکتا ہے۔ لیکن یہاں پر جیسے جہانگیر صاحب نے سب سے پہلے یہ کہا تھا کہ ہم نے گھر گھر، ہم نے گاؤں گاؤں، محلے محلوں میں اس کے لیے اپنی جو کارکردگی وہاں سے شروع کی تھی، ہم نے اپنا کام گاؤں سے سٹارٹ کیا تھا، ہر کسی محلے سے سٹارٹ کیا تھا، لیکن شاید وہ کامیاب نہیں رہے۔ وجوہات کیا ہے؟ یہاں پر پرنس صاحب کا ایک جو انہوں نے ایک بات یہاں پر کہی کہ میں نے ہم سب سے زیادہ اپنے ووٹ کو دیکھتے ہیں، بٹ یہاں پر ووٹ سے زیادہ مہتوپورن ان لوگوں کی لائف ہے جن لوگوں کے ساتھ، جن بچوں کے ساتھ کھلواڑ ہمیں کسی بھی حالت میں نہیں کرنا چاہیے۔ یہاں پر ہمارے ماں باپ اس کے لیے ذمہ دار ہے، اور جہاں تک آپ کا سوال تھا کہ باقی سٹیٹس میں اس کی کیا حالت ہے، اگر باقی سٹیٹس کی بات کی جائے، جہاں تک ہماری نیبرنگ سٹیٹ پنجاب ہے، پنجاب کے ساتھ ہمارا میکسیمم بارڈر جو ہے شیئر ہوتا ہے، تو پنجاب ایک بہت بڑی سٹیٹ ہے جس کے ساتھ ہمارا رابطہ ہے، اور جہاں کی ڈرگ ایڈکشن وہاں کی اگر دیکھی جائے تو وہاں بہت ہی بری حالت ہے۔ جموں کشمیر کی میں اگر بات کروں تو جموں کشمیر ابھی بھی اس دلدل میں پوری طریقے سے نہیں پھنس چکا ہے۔ اگر یہاں پر دیکھا جائے جو فگرز ہے، جو گورنمنٹ ایجنسیز ہمیں فگرز دیتی ہے، وہ شاید ابھی بھی کسی حد تک ہمیں یہ الارم کرتی ہے کہ ہمیں اپنی سوسائٹی، اپنے جموں کشمیر کو بچانے کی بہت کوشش کرنی ہے۔ یہاں پر یوگدان خاص کر پیرنٹس کا، ریلیجس باڈیز جو ہماری ہے ان کی طرف سے کوششیں لگاتار کی جا رہی ہے۔ گاؤں گاؤں، شہروں شہروں، دیہاتوں میں جا کے ہمارے ریلیجس لیڈرز ہیں، وہاں پر لوگوں کو پریچ کرتے ہیں، اس کے لیے ایڈوائس کرتے ہیں کہ ڈرگ سے کون کون سی مصیبتیں ہمارے لیے پیدا ہو سکتی ہے۔ اور یہاں پر یہ بھی آپ کو بتا کے چلوں کہ جو ہمارا خاص کر مذہب ہے، وہ اس کے لیے کسی قطعی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہم ڈرگ کی طرف جائے۔ تو یہاں پر جو شاہد قادری صاحب نے جو ہمارے لیے مہتوپورن باتیں کچھ کہی تھی، اس پر ہمیں عمل کرنے کی بہت ساری ضرورت ہے۔ یہاں پر ایس ڈی ایم صاحب جو پچھلے ٹائم میں جو ہمارے اس سے پہلے کے جو ایس ڈی ایم صاحب ہے، ایس ڈی پی صاحب ہے، انہوں نے بہت ٹائم یہ کوشش کی تھی کہ ڈرگ کو ہم روک کے رکھیں، بٹ جہاں تک ہماری گاؤں کی باتیں ہیں، گاؤں میں یہ چیزیں کنٹرول کیوں نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے ذمہ دار کون ہے، ان چیزوں کو ہم نے ٹریس آؤٹ کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ کس طریقے سے ہم ان لوگوں کو ٹریس کریں، آئیڈینٹیفیکیشن جو اس پروسیس کی ہے، یہ سب سے پہلی بات ہے کہ ہم نے پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے۔ اور سب سے بڑی بات ہے، اگر میں آپ کو اپنے گاؤں کی بات کروں، میں سوپ شالی سے بلانگ کرتا ہوں، تو یہاں پر ڈرگ کا ایک بہت بڑا مافیا بن چکا ہے۔ وہی لوگ جو ڈرگ سپلائی کرتے ہیں، انہی کے ساتھ ہی ایڈمنسٹریشن کہیں نہ کسی حد تک ان کے سپورٹ میں ہے، سپورٹ میں ہوتے ہیں۔ یہ لائیو کہنا تھوڑا سا میرے لیے مشکل ہوگا۔ کچھ لوگ یہاں پر ایسے بھی ہیں جنہوں نے اس ناسور کو پھیلانے میں بہت اپنا یوگدان دیا ہے، بجائے اس کے کہ جو ہمارے بچے ہیں، جو ہمارے نوجوان ہیں، ان کو بچانے کی کوشش کی جائے، اس کے بجائے وہ ان کو ڈرگ سپلائی کرتے ہیں۔ اور اس کے لیے میرا ایک اپنا کزن تھا جو اس ڈرگ میں ملوث ہو چکا ہے، اور یہ مجھے پتا ہے کہ اس کو ہم نے بچانے کے لیے کون کون سی کوششیں نہیں کی۔ یہاں تک کہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس نے ڈرگ حاصل کرنے کے لیے اپنے بہنوں کے گہنے تک اس نے بھیجے ہیں۔ تو یہ ایک شرمسار بات ہے، یہ ہمارے لیے ایک شرمندگی کی بات ہے کہ کس طریقے سے ہماری سوسائٹی اس مصیبت، اس دلدل میں پھنسی جا رہی ہے۔ آپ کو میں یہ بتا کے چلوں کہ جو اننت ناگ میں اس وقت ہے، کم سے کم یہ جو گورنمنٹ ایجنسیز ہے، جو ان کی شرح ہے، ان کی رجسٹریشنز ہے، اس کے مطابق 2300 جو یہاں پر نوجوان ہے وہ ڈرگ ایڈکٹڈ ہے۔ مینس کہ 23 یہ یہاں پر ایکوریٹ نہیں ہے، کیونکہ ایکوریٹ اس لیے نہیں ہے کیونکہ جو گورنمنٹ ایجنسیز ہے ان کو ابھی بھی ان کے نالج میں پوری طریقے سے یہ نہیں دیا جا رہا ہے کہ کس گاؤں میں کتنے لوگ اس کے لیے۔ جی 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 ساحل، جی جی بتائیے بتائیے۔
यही मैं कहना चाहता हूं कि यहाँ पर अनंतनाग की बात की जाए, हमारे खासकर हमने, क्योंकि ये ग्रास रूट लेवल से ही हमने स्टार्ट करना है, हर कोई इनिशिएटिव हमने अपने गाँव, अपने घर से स्टार्ट करना है। इस मुसीबत, इस लत से हमने किस तरीके से बचना है, ये बहुत बड़ी बात है। जहां तक प्रिंस साहब ने कहा था, ये मैं इनको क्यों अप्रिशिएट करना चाहता हूँ, हर हमेशा जो प्रिंस साहब है, हर किसी काम के लिए ब्रेव हार्ट तरीके से काम करते हैं, फोर फ्रंट पे ये काम करते हैं, हर हमेशा सामने आते हैं। तो इसलिए मैं इनको यहाँ पर ज्यादा इनकी तरफ ये कंप्रेशंस अपनी देना चाहता हूँ। यहाँ पर डीजीपी RR स्वैन साहब ने जो इनिशिएटिव लिया था कि जो कश्मीर में नार्को टेरर है, इस नार्को टेरर को बस्ट करने की कोशिश करनी है। हमने इस जो सारा ये नार्को टेरर है, ये टेररिज्म से एक बहुत बड़ी टेरर सिस्टम है। इस टेरर को बचाने की, इससे हमने बचने की कोशिश करनी है। आपको मैं साहिल बता के चलूं कि जो यहाँ पर टेररिज्म का शिकार हम लोग हो गए हैं, लेकिन वो एक ऐसी मुसीबत थी कि जिससे हम लोगों ने किसी न किसी हद तक अपना कंट्रोल किया है। लेकिन जो ये ड्रग सिस्टम है, जो नार्को टेरर है, ये एक ऐसा टेरर सिस्टम बन चुका है जो हमेशा हर किसी घर को अंदर से खोखला कर देता है। लोगों को इसकी कोई, जो माँ बाप होते हैं उनको ये भी पता नहीं होती है कि हमारा बच्चा एडिक्टेड है। तो इस चीज को देखने की जरूरत है, माँ बाप को इस पर काम करने की जरूरत है। हमारी सोसाइटीज, हमारे सरपंच साहब, हमारे पंच साहब, हमारे जो कॉर्पोरेटर्स है, हमारे MC प्रेसिडेंट, जो हर कोई, जो भी एजेंसीज है, हमारी रिलीजियस एजेंसीज, खासकर मैं उनको रिक्वेस्ट करना चाहूंगा इस चैनल के माध्यम से, हमारे इस प्लेटफॉर्म की वसादत से मैं उनको गुजारिश करना चाहता हूं कि जिस तरीके से उन्होंने हर हमेशा इस कौम के लिए काम किया है, आगे भी इस जो उनका जो मैनिफेस्टो है, हमारी दीन का मैनिफेस्टो है, इसको आगे बढ़ाने की कोशिश करनी है, क्योंकि वाहिद इस दुनिया में सिर्फ हमारा दीन ही है जो हमें इससे नजात दिला सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया शाकिर साहब। तो ये थे शाकिर साहब। तो नाज़रीन किराम, एक बात मैं यहाँ पे वाज़ेह करना चाहता हूँ। देखिए, जब भी कोई इस नशे का जो एडिक्ट हो जाता है, तो उसके बाद वो सामने आने के लिए काफ़ी कतराता है, घबराता है कि अगर मैं किसी को बताऊँ तो शायद ये होगा, वो होगा, मुझे जेल में डाल दिया जाएगा, ऐसा होगा। देखिए, ऐसी कोई बात नहीं है, सेंटर्स काफ़ी जगह बने हुए हैं। अगर आप छोड़ना चाहें इसे तो आप जी एडमिनिस्ट्रेशन से बात कर जी सकते साहिल साहब, हैं। आपको मैं यहाँ पर ये बात बताना चाहूंगा कि ये 350 रिहेबिलिटेशन सेंटर ऑल ओवर इंडिया है, और खासकर अगर जम्मू कश्मीर की बात की जाए, यहाँ पर प्रेजेंटली जो मैंने इनके स्टडी से पढ़ा है, यहाँ पर भी 15 सेंटर्स काम कर रहे हैं, जिनमें 2 मेन सेंटर्स है जम्मू और श्रीनगर में है, वो काम कर रहे हैं। उसके साथ साथ जो इनके सब सेंटर्स है वो भी काम कर रहे हैं। बच्चों को इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि हर कोई बीमारी होती है, हर कोई मुसीबत होता है, जो ये हर किसी को लग सकता है। कोई भी इसका विक्टिम बन सकता है, मैं भी बन सकता हूँ, कोई और भी बन सकता है, लेकिन इससे हमने घबराना नहीं है, हमने आगे निकलना है। हमने अपने जो हमारे काउंसलर्स होते हैं, जो इसके लिए काउंसलिंग सेंटर्स है, वहां पे हमने रिहेबिलिटेशन सेंटर्स में जाना है, जाने की कोशिश करनी है। वहां पे जाके हमने अपने आप को इस चीज से दूर रखना है, अपने आप को कोशिश करनी है। इसके लिए बहुत सारे ड्रग्स देते हैं, वहां पे दवाइयां मिलती है हमें, जो हम खा के अपने आप को, जो अपना संतुलन फिर से एक कायम, एक डंडी पर ला सकते हैं। ये कहना चाहूंगा मैं आपसे, इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। खासकर हमने, अगर हमें ये लग रहा है कि हम किसी और से बात नहीं शेयर करें, उनसे बात हम शेयर करेंगे, जो हमारे दोस्त है, हमारे यार दोस्त, उनसे बात करें, या गाँव में जैसे कि अभी तक जो हमारे जहांगीर साहब थे, हमारे DDC है, रेस्पेक्टेड DDC, उनसे मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने ये इनिशिएटिव लिया था, लेकिन ये इनिशिएटिव किन कारण से कामयाब नहीं हुआ, इनको कामयाब करने की जरूरत है। जो प्रेजेंट जनरेशन है, वो इस वक्त जो पुअर्टी है हमारे जम्मू कश्मीर में, अनएम्प्लॉयमेंट की शरह बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है। जो अनएम्प्लॉयमेंट है, ये मैंने बहुत सारे, क्योंकि इस वक्त मैंने खुद स्टडी की है, जो मैं अपने स्टडीज में मैंने देखा है कि यहाँ पर जम्मू कश्मीर में इस तरीके से अनएम्प्लॉयमेंट का एक मुसीबत लोगों के ऊपर है, बच्चों के ऊपर है, खासकर जो नौजवान लोग हैं, जो इस वक्त 20 से 30 की उम्र के हैं, 20 से 30 के रेंज के बच्चे हैं, तो उनके ऊपर कहीं ना कहीं ये एक प्रेशर बनता है कि वो क्या करे।
क्योंकि पुअर्टी है, क्योंकि ऊपर से जो अनएम्प्लॉयमेंट है यहाँ पर जम्मू कश्मीर में, अब ये दूसरे नंबर पे आ चुका है अनएम्प्लॉयमेंट में। तो आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि अनएम्प्लॉयमेंट एक बहुत बड़ा सोर्स बन चुका है, जिससे बच्चों में ड्रग एडिक्शन के शिकार होते हैं, ड्रग एडिक्टेड होते हैं। बट हमने अपने रब पे छोड़ना है, उस पे भरोसा करना है। कोई भी जात नहीं है जो इंसान को आगे बढ़ा सकती है जब तक अल्लाह ताला की मर्जी न हो। हमने अल्लाह ताला पे भरोसा रखना है, अपने अपने दिल को संभाले रखना है, रिहैबिलिटेशन सेंटर्स में जाना होगा, वहां पर हमने अपनी रजिस्ट्रेशन करनी है बाकायदा तरीके से। वहां से काउंसलर्स जो होते हैं, बहुत ही अच्छे काउंसलर्स मैंने देखे, जहां तक मैंने आपको अपने एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर की कि हमारे एक कजन थे जिनको इस मुसीबत का सामना करना पड़ा। ये सिर्फ उनको नहीं सामना करना पड़ा, साथ साथ में जो हम उनके रिलेटिव्स थे, हमने भी इस मसले को झेला है, हमें पर्सनल एक्सपीरियंस है। इसलिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। साथ साथ में जो हमारे साथ जुड़े उनका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। साथ साथ में जो इस प्लेटफॉर्म से हमें देख रहे हैं, उनको भी यही हम यहाँ से इस्तिदा करेंगे, यही रिक्वेस्ट करेंगे कि जो बच्चे इसमें मुलव्वस है उनको बचाया जाए। शुक्रिया शाकिर साहब। तो यहाँ पर जो भी हमारे देख रहे हैं या जो इसके बाद देखेंगे ये वीडियो, उनको मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारे जो है SHO साहब है, SDPO साहब है, SDM साहब है। तो आपको चाहिए, या SHO साहब बाकी जो हमारे यहाँ पर है, CO साहब है 19RR के, उनसे बात करें, किसी से भी आप बात करें यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेशन से, ताकि ये जो बला है इससे आपको निजात मिल सके। शायद कादरी साहब के साथ जाना चाहेंगे, शायद थोड़ा सा बताइएगा, अगर इस्लामी तरीके से हम इसको छुड़ाने की कोशिश करें, जो हमारे बच्चे यहाँ पर हैं उनको इससे दूर रखने की कोशिश करें, तो किस तरह से करें और क्या क्या अपने बच्चों को सिखाएं? साहिल भाई, सबसे बड़ी बात यह है कि स्टार्ट में कहीं से करना है, वी हैव टू इनिशिएट द प्रोसेस। अब हम सारा कुछ एडमिनिस्ट्रेशन के शानों पर डाल दें, एडमिनिस्ट्रेशन के कंधों पे डाल दें, तो मुझे नहीं लगता कि उससे खाली वो कंट्रोल कर सकते हैं। जब तक समाज यूनाइट नहीं होगा, जब तक समाज इसके खिलाफ नहीं होगा, समाज में इसकी बेदारी नहीं होगी, तब तक इसको खत्म करना बहुत मुश्किल है। करना क्या है हमने जहांगीर साहब बोल रहे थे कि घर घर हमने स्टार्ट किया, वी हैव टू गो बाय दैट वे। हमें कैंपेन चलानी है पूरे मोहल्ले में, पहले घर से स्टार्ट करके मोहल्ले में, गांव में, इलाके में, पूरे इलाके में, फिर जिले में, पूरे वादी में, और उसके बाद पूरे मुल्क में। ये कैंपेन जब चलेगी तब जाके हम इस नासूर को कंट्रोल कर सकते हैं। नासूर को कंट्रोल करने का एक और तरीका ये भी है कि हम एट आवर ओन लेवल खुद भी काउंसलर बन सकते हैं, और दूसरे लेवल पे हमें किसी काउंसलर से उनको मिलाना है। रही बात अब इस्लामी तरीके से, हमारे यहाँ बहुत से उलमाए किराम हैं, हमारी वादी उलमाए किराम से भरी हुई है। हमें उनका तहे दिल से पहले मैं उनका शुक्रगुजार हूँ कि वो हर महफिल में, हर जगह, हर वक्त, हर मंच से ये ऐलान करते हैं कि हमें इन नासूर जो ये नशा आवर अद्वियात है, नशे की जो है ये नासूर है, इससे दूर रहना है। लेकिन फिर वहां से फिर से वापस जाके हमें आज ये बात जहन नशीन करनी चाहिए कि बच्चे को इस नासूर से रोकने के लिए सबसे कलीदी रोल जो है वो उस समाज का है, उस कम्युनिटी का है, जो जिस कम्युनिटी में वो रह रहा हो। इसमें सबसे बेहतरीन बात जो है, जो मैं आपको बोलूंगा, वो हमें सोशल फेंसिंग करनी चाहिए। सबसे पहले देखना है कि अगर ये ड्रग सप्लाई हो रहा है, ये किस जगह से हो रहा है। बिल्कुल, फर्स्ट थिंग, अगर ये ड्रग सप्लाई हो रहा है तो किस जगह से हो रहा है, किस आदमी से के जरिए से हो रहा है, और कब सप्लाई हो रहा है, कहाँ पे सप्लाई हो रहा है। इन जगहों पे जब नजर रखेंगे, मैं आपको वसूख से कहता हूं कि 75% हम कंट्रोल कर पाएंगे। दूसरी बात, जितने भी नौजवान इसमें मुब्तला है उनको घबराने की जरूरत है उनको, क्योंकि वो एक बुरे सोहबत में मुब्तला हो गए, वो एक नशे में मुब्तला हो गए, वो एक ऐसे नासूर में मुब्तला हो गए जिस नासूर से निकलने के लिए उनको समाज के सहारे के बगैर, वालिदैन के सहारे के बगैर, उस ड्रग एडिक्शन सेंटर के सहारे के बगैर निकलना बहुत मुश्किल है। लेकिन निकल सकते हैं जब वो कुछ तदाबीर फॉलो कर पाएंगे। दूसरी बात यह है कि यहाँ पे हमारे
جو سوپ سے ہمارے جو کارسپونڈنٹ تھے کوکرناگ نیوز کے، انہوں نے ایک اچھی بات کہی، ہمیں ایک سماج بن کر، ایک گھر بن کر، ایک بھائی بن کر، کسی کی بہن بن کر ہمیں کھڑا ہونا ہے اس ناسور کے خلاف ایک آواز میں، کہ ہمیں یہ ناسور اس وادی سے دفع کرنا، جنت کو جنت بنانا ہے، جنت کو جہنم نہیں بننے دینا ہے۔ اسلامی معلموں کے ذریعے، یہ علماء کرام کے ذریعے، یہ جو ہمارے ائمہ حضرات جتنے بھی ہمارے مساجد ہیں، مساجد کے ائمہ کے ذریعے سے ہمیں یہ ہر جوان کے پاس یہ آواز پہنچانی ہے کہ یہ جو نشہ ہے، یہ نشہ ایک ناسور ہے، اس ناسور سے دور رہنا ہے۔ اس ناسور سے دور رہنے کے لیے تدابیر ہے، ہم سب بحیثیت سماج کے رکن، اس ملک کے ایک فرد کے حساب سے ہم اس ناسور کو جڑ سے اکھاڑنے میں ایڈمنسٹریشن کا بھی تعاون کریں گے، ان جوانوں کا بھی تعاون کریں گے، جو بھی سماجی یہ تنظیم آگے آئے گی اس کا بھی تعاون کریں گے، قدم سقم درہم ہر لیول سے ہم اس کا تعاون کریں گے، تاکہ یہ جو ناسور ہے یہ ختم ہو جائے۔ اگر ہمارے ذریعے یہ ناسور ختم ہو جائے گا، کم سے کم ہمارے محلے سے ختم ہو جائے گا، گاؤں سے ختم ہو جائے گا، اللہ کرے گا کل ہمارے بچوں کو اس ناسور سے کوئی اور بچانے آئے گا۔ بالکل، شکریہ شکریہ شاہد صاحب۔ تو ناظرین کرام، ایک چھوٹی سی ایک میں رپورٹ آپ کو یہاں پر بتا دوں کہ جو یہاں کا ایوریج ہے، ایوریج اگر ہم یہاں پر نکالیں تو اس سے کے مطابق ایک شخص ایک مہینے میں 88,000 روپیہ جو ہے صرف اور صرف نشے کے لیے خرچ کرتا ہے۔ تو آخر پر ہم یہاں پر شاکر ماتو کی طرف جانا چاہیں گے۔ شاکر صاحب، تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا کہ کس طرح سے جو ینگ ہماری جنریشن ہے ان کو کس طرح سے سامنے آنا چاہیے، اور کس طرح سے یہ جو چیزیں ہیں نشے سے، شراب سے، باقی جتنی بھی یہاں پر چیزیں ہیں ان سے کنٹرول کرنا چاہیے۔ اگر ہم وہیں ایڈمنسٹریشن کی بات کریں تو وہ ہر وقت کھڑے رہتے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی کافی زیادہ یہاں پر کیس جو ہے ہم دن بدن دیکھتے رہتے ہیں۔ تو کس طرح سے ماں باپ کو یا سوسائٹی کو آگے آنا چاہیے تاکہ ان چیزوں سے اپنے بچوں کو کنٹرول کیا جائے؟ دیکھیے ساحل صاحب، میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ ماں باپ کی جو ہے وہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور ایک بڑی ذمہ داری ہوتی ہے جو مولانا حضرات ہوتے ہیں، جو ہمارے مساجد میں خطبہ دیتے ہیں۔ لیکن آج کل ہم دیکھتے ہیں سوشل میڈیا ہو یا مساجد ہو، جو مولانا حضرات ہیں جو مساجد میں خطبہ دیتے ہیں، یا دیگر کہیں کہ ہم بات کریں تو وہ ایک دوسرے کے فرقے کو نیچا دکھانے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو ان کا بھی ایک اہم کردار ہے اس میں، اگر وہ اپنا اہم کردار نبھائیں گے تو ہو سکتا ہے کہ اس میں تبدیلی آ جائے گی۔ اور پھر سے میں آپ کو بتا دوں کہ ماں باپ کی بہت بڑی ذمہ داری ہے، ان کو چاہیے کہ ان کا جو بچہ ہے وہ کیا کر رہا ہے، کس کے ساتھ جا رہا ہے، کب سو رہا ہے، کب اٹھ رہا ہے، کیوں یہ ایسی ایکٹیویٹیز کر رہا ہے، تو اس کے پیچھے ماں باپ کا بہت بڑا ہاتھ ہونا چاہیے۔ تو جب ایڈمنسٹریشن اس پر مطلب ایکشن میں آ جاتی ہیں، جب کسی کو پکڑا جاتا ہے تب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ تو ماں باپ کا جو مطلب ایک رول ہے وہ سب سے پہلے آنا چاہیے، تاکہ اس کا جو بچہ ہے وہ اس غلط ایکٹیویٹیز سے بچ سکے۔ لیکن جب ایڈمنسٹریشن یا پولیس کا جب رول سامنے آتا ہے تو تب تک جو ہے وہ اس میں انوالو ہو جاتا ہے، تو اس کے بعد اس کی جیل ہو جاتی ہے یا کوئی اور ایکشن لیا جاتا ہے تو بہت دیر ہو جاتی ہے۔ مجھے امید ہے کہ ہمارے جو اس وقت ناظرین ہیں، وہ جو دیکھ رہے ہیں یا جو بعد میں دیکھیں گے، وہ جو ان کے پاس جو بچے ہیں یا کہیں دوسری ریاستوں میں جو پڑھ رہے ہیں یا اپنے آس پاس ہی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ اپنے بچوں کا خیال رکھے، ان کے ساتھ ٹائم بتائے، وہ دیکھے کہ وہ کن کے ساتھ چل رہے ہیں، کن کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں، ان کے جو فونز ہیں وہ چیک کرے کہ وہ کیا دیکھ رہے ہیں، کس کے ساتھ کنٹیکٹ میں ہیں، کن لوگوں کے ساتھ وہ اٹھ بیٹھ رہے ہیں، وہ لوگ کیسے ہیں، کیونکہ ماں باپ ایک اہم جو ہے کردار ادا کر سکتے ہیں۔ جی بالکل بالکل شاکر صاحب، بہت بہت شکریہ۔ تو آخر پر یا ہمارے جو کارسپونڈنٹ ہے شاکر صاحب سوک سے، جی شاہد صاحب ایک چیز میں ایڈ کروں گا، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کی تعریف کروں گا، نکلتے لاسٹ پہ جب ہم یہ پروگرام آپ اختتام تک اختتام ہو جائے گا اس پروگرام کا، لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا، آپ سے گزارش کروں گا، کوکرناگ نیوز ٹیم سے آپ سب لوگوں سے گزارش کروں گا کہ ایسے پروگرام اگر آپ ہر دن ہر ہفتے میں کریں گے، کم سے کم تو مجھے لگتا ہے کہ ایک اچھا یہ انیشیٹو ہے کہ اس سے بھی اویئرنیس پھیل جائے گی۔ دوسری گزارش یہ ہوگی میری کہ جتنے بھی ہمارے والدین ہیں، والدین کہیں پہ کمزور بھی ہوتے ہیں کہ وہ بچے کو کچھ کہہ نہیں پاتے، جو زیادہ تر والدین جتنے بھی ڈرگ ایڈکٹ بچے ہوتے ہیں نا، ان کے والدین اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتے ہیں، کہیں بچہ کوئی ایسی کوئی حرکت نہ کرے کہ ہم بچے کو نہ دیکھ پائیں یا کچھ اور، تو اس جگہ ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے، پورے ہمسایوں کی ذمہ داری بنتی ہے، پورے محلے کی ذمہ داری بنتی ہے، اور رشتہ داروں کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، دوستوں کی ذمہ داری بنتی ہے، اساتذہ کرام کی سب سے زیادہ جو ہمارے بچے سکول میں پڑھتے ہیں، کالجز میں پڑھتے ہیں،
یا ہائر سیکنڈریز میں پڑھتے ہیں، ہائی اسکول میں پڑھتے ہیں، وہاں پر ہمارے اساتذہ کرام جو ہے تو ان کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس چیز کی طرح بچوں کو دھیان دلایا جائے، ان کے صحت کے بارے میں ان کو روشناس کیا جائے کہ یہ صحت کتنی بڑی نعمت ہے، اللہ نے یہ نعمت ہمیں جو نوازی ہے تو ہمیں اس کا استعمال کیسے کرنا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے ائمہ حضرات ہیں، ہمارے ائمہ حضرات بھی کوشش کر رہے ہیں، لیکن ہمیں ایڈمنسٹریشن کا پورا ساتھ دینا چاہیے، لا انفورسمنٹ ایجنسیز جتنی بھی ہے، چاہے پولیس ہے چاہے کوئی اور ایجنسی ہے، ہمیں ان کا ساتھ دینا چاہیے۔ تو ایک اور چیز گزارش میں کروں گا، جو ہمارے یہاں کے سماجی کارکن ہیں، میں نام لے بھی سکتا ہوں تو، لیکن یہاں ہمارے بہت سارے کارکن ہیں، کوئی ہمارے الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز ہمارے ہیں، اس کے بغیر الیکٹڈ ریپرزنٹیٹیوز کے ساتھ ساتھ ہمارے جو پی آر آئیز تھے، یہاں اب پی آر آئیز نئے آئیں گے، اس کے علاوہ ہمارے جو اوقاف صدور ہے، جو ہمارا یہ اوقاف کمیٹی ہوتی ہے ہر گاؤں میں، اوقاف محلے کی کمیٹی ہوتی ہے گاؤں میں، تو ان کے ساتھ اگر ہم ایک تال میل بنائیں گے، میں ریکویسٹ کروں گا آپ کی وسادت سے ان حضرات سے جو ہمارے یہاں اس وقت یہ براجمان ہے، ان سے ریکویسٹ کروں گا، ایڈمنسٹریشن سے ریکویسٹ کروں گا، پولیس ایڈمنسٹریشن سے ریکویسٹ کروں گا، ایس ڈی ایم صاحب سے ریکویسٹ کروں گا، کم سے کم ہر گاؤں میں ایک پروگرام اگر چلایا جائے، اویئرنیس کیمپین چلائی جائے، تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں بہت کامیابی ملے گی، کیونکہ ہمیں کسی اور کو بچانا نہیں ہے، ہمیں اپنے بچوں کو بچانا ہے۔ اس ناسور سے ہمیں اپنے بچوں کو دور رکھنا ہے، یہ ہمارے بچے ہیں، یہ کسی اور کے بچے نہیں ہیں۔ ہمارے بھی ان کا میں نام مجھے یاد نہیں ہے، ہمارے صوف شالی سے آپ کے کورسپونڈنٹ ہے، تو انہوں نے اپنے بھائی کی بات کی، اس کا کزن بردر ہوگا، اس کی بات کی، وہ اس کا خالی اس کا بھائی نہیں، وہ ہمارا بھی بھائی ہے، ہمیں اس کے لیے آگے آنا چاہیے، جو بھی بچہ اس میں ملوث ہو اس کے لیے ہمیں آگے آنا چاہیے۔ کوئی ماں باپ ایسا بھی ہے کہ اس کے پاس پیسے نہیں ہے کہ اس کو بچے کو ڈرگ ایڈکشن سینٹر میں بھیجے، کوئی ماں باپ ایسا بھی ہے کہ وہ غریب ہے بیچارہ، لیکن بچہ ملوث ہو گیا ہے غلط اس ایکٹیویٹی میں، تو اس ایکٹیویٹی سے اس کو نجات دلانے کے لیے ہم سماج کے کارکن، سماج کے فرد کے ناطے ہمیں آگے آنا چاہیے۔ ہم آئیں گے آگے، صرف آپ بلائیے ہمیں، ہم ہمیشہ آپ کے ساتھ ہوں گے، ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہوں گے، پولیس ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ہوں گے، تاکہ اس ناسور کو اس جنت سے باہر نکالا جائے، دفع کیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ آپ کو دن دگنی اور رات چگنی کامیابی عطا فرمائے، پورے ٹیم کو اور ان لوگوں کو بھی جو لوگ یہ سن رہے ہیں۔ آمین ثم آمین۔ جی معاف کیجیے گا، کنیکشن میرا جو ہے ڈسکنیکٹ ہو گیا تھا۔ میری آواز آ رہی ہے جہانگیر صاحب؟ ہلو جی آپ کی آواز آ رہی ہے جی۔ تو شاکر صاحب، آپ جہانگیر صاحب اگر میری آواز آ رہی ہے تو بتائیے گا پلیز۔ تو جہانگیر صاحب آپ کی طرف لاسٹ پہ جانا چاہیں گے، ہاں جناب، لمبا جو ہے پروگرام ہو گیا، تو آخر پہ آپ بتائیے، اگر پنچایت جو ہے پنچایت کے موڑ پر ہمیں اسے ختم کرنا ہو تو کس طرح سے کرنا چاہیے؟ اور وہیں اگر ہم دیکھیں کہ ایک پروگرام بھی چلایا گیا تھا، نشہ مکت ابھیان، تو کافی سارے پروگرام بھی کیے گئے تھے، کیا لگتا ہے آپ کو چھوٹے چھوٹے پروگرام اور بھی کرنے چاہیے؟ جو ہمارے یہاں پر کنڈی علاقہ ہے وہاں پر جا کر لوگوں سے ملنا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے کہ کون کون سے اس سے تکلیفیں ہو سکتی ہے آگے فیوچر میں، کس طرح سے ختم کیا جا سکتا ہے؟ دیکھیں فردوس صاحب، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ جو نشہ مکت ابھیان بننا چاہیے، اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ دل سے کام ہونا چاہیے۔ گورنمنٹ نے اچھا انیشیٹو کیا کہ ہر پنچایت حلقے میں انہوں نے یہ پروگرام منعقد کیے، بٹ اس میں سب سے بڑی پرابلم یہ ہے کہ انہوں نے صرف ایک ڈیوٹی نبھائی، گورنمنٹ نے ایک ڈیوٹی نبھائی، لیکن ڈیوٹی نبھانے کے بعد لوگوں کو یہ اپلائی کرنا تھا اپنے آپ میں، وہ نہیں ہو کر پایا۔ اب میں ہر ایک پنچایت حلقے سے موتبانہ گزارش کرتا ہوں، ہر ایک گاؤں کے ہر ایک فرد سے گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی والنٹیئرس، یعنی کہ گاؤں میں کہیں اچھے لوگ زیادہ رہتے ہیں، برے کم ہی رہتے ہیں، تو اچھے لوگ آگے آ جائیں۔ تو میں نے ایک میسج اس سے پہلے بھی دے دی، تو آج بھی آپ کے وسادت سے میں دینا چاہتا ہوں کہ ہر پنچایت حلقے میں 5 چھوڑیے، اگر صرف 3 ایسے بندے نکل جائیں گے جو واقعی جن کو ہمدردی ہوگی اپنی قوم کی، جن کو واقعی ہمدردی ہوگی اپنی سوسائٹی کی، کہ وہ مل کے ایک
लाहेअमल एक ऐसा तैयार करेंगे हम, तो वो दिन दूर नहीं होगा जब हमारा ब्रांड, हमारा इलाका, पूरा डिस्ट्रिक्ट और डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ पूरा कश्मीर ये ड्रग फ्री होगा इंशाल्लाह। और साथ में लास्ट पे मैं पेरेंटों से मोदिबाना गुजारिश करता हूं कि बच्चों को ज्यादातर नमाज के लिए तरगैब दे, दीनी तरबियत दे, और खासकर उनको साथ में रखे और ये ध्यान दे कि मेरा बच्चा किसके साथ उठता है, किसके साथ बैठता है। प्लीज मेहरबानी करके। बहुत बहुत शुक्रिया। आखिर पर शाकिर साहब आपकी तरफ जाना चाहेंगे, थोड़ी सी आखिर पर क्या पॉइंट आप ऐड करना चाहेंगे ताकि नौजवान जो यहाँ के हैं वो इससे दूर रह सकें? शॉर्ट रहना चाहिए। जी साहिल साहब, आपसे मैंने पहले ही रिक्वेस्ट की कि जो हमारे लिए ये ड्रग एक बहुत मुसीबत बनी है, इस मुसीबत से निकलने के लिए हमने जैसे कि जहांगीर साहब ने बताया है कि 3 टायर सिस्टम जो है डेवलपमेंट के लिए है, लेकिन यही 3 टायर सिस्टम को हमने इस ड्रग फ्री स्टेटमेंट के लिए हमने कारगर करना है, इसके लिए हमने काम करना है। 3 टायर सिस्टम में जैसे कि हमारे सरपंच साहब, हमारी पंचायत आती है, उसके बाद जो हमारी ब्लॉक लेवल आती है और डिस्ट्रिक्ट लेवल आती है, वैसे हमने इसको अपनाना है, अपनी ग्राउंड लेवल से स्टार्ट करना है और इसको एंड हमने डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और कंट्री लेवल पे करना है। जैसे कि हमें पता है कि अभी जो जम्मू कश्मीर की हालत है उतनी बिगड़ी नहीं है, लेकिन हम इसको अभी कंट्रोल कर सकते हैं। हमारे वालिदैन के लिए, हमारे पेरेंट्स के लिए एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है, खासकर जो पीर्स होते हैं, जो हमारे फ्रेंड सर्कल होता है, उस फ्रेंड सर्कल को झांकने की जरूरत है कि हमारा बच्चा है किसके साथ चल रहा है, कैसे चल रहा है, और इस मुसीबत के लिए हमने इकट्ठे होना है। हमारे कुछ यहाँ पर बहुत कुछ अच्छी एजेंसीज है जो नॉन गवर्नमेंट एजेंसीज है, वो इस ड्रग फ्री के लिए काम कर रही है, जो इनिशिएटिव है इसके लिए काम कर रही है। और नशा मुक्त अभियान जैसे जो मोदी साहब ने पूरे मुल्क के लिए उन्होंने लॉन्च किया था, इस नशा मुक्त अभियान का हमने बहुत ज्यादा फायदा उठाना है, घर घर अमलाना है, इस पे हमने गौर करना है, क्योंकि यहाँ पर हमें फंड्स भी मिलते थे। जैसे शाहिद साहब हमें बता रहे थे अभी तक कि जो हमारे कुछ ऐसे पेरेंट्स होते हैं जिनके पास पैसा नहीं है, लेकिन मैं इस माध्यम से लोगों से गुजारिश करना चाहता हूं कि जो हमारा ये प्लेटफॉर्म है DKN द कुकरनाग न्यूज, और साथ साथ में इसके साथ साथ में और भी बहुत सारी हमारी जो प्लेटफॉर्म्स है जिसके तरीके से हम लोगों तक जा सकते हैं, उनकी मदद कर सकते हैं, उनकी इमदाद कर सकते हैं। आपको साहिल मैं बताना चाहूंगा कि हमने इससे पहले भी बहुत बार इस पे इनिशिएटिव्स लिए हैं, हमने इसके लिए कुछ पैसे भी इकट्ठा करने की कोशिश की थी, लेकिन लोगों की तरफ से वो खास ज्यादा कुछ ताउन हमें नहीं मिला। तो राजा राशिद साहब का यहाँ पर मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि जिनके दिमाग में ऐसे अच्छे ख्यालात आते हैं और हमलाने की वो तहे दिल से कोशिश करते हैं। साथ साथ में हमारे इस प्रोग्राम में ज्यादा से ज्यादा लोगों को जुड़ाने की कोशिश करनी है। इस जो ये एक स्ट्रगल है, इस स्ट्रगल को आगे बढ़ाने के लिए हमने बहुत सारी कोशिश करनी है। न सिर्फ हमारे लिए इतने DDC और MC प्रेसिडेंट और हम जो 2-3 लोग यहाँ जुड़ चुके थे अपनी फैमिली की वसादत से, जो हमारी DKN फैमिली है, तो यही काफी नहीं है। हमारे यहाँ पर बहुत सारे अच्छे लोग हैं, अच्छे समाजी कारकुन हैं जो इसमें काम कर सकते हैं। इस जो हमारी स्ट्रगल है ड्रग के खिलाफ, इस पर कोशिश करते हैं। और आपको मैं यहाँ पर बताना चाहूंगा कि पुलिस यहाँ पर एक ऐसी एजेंसी है जो जब हम आइडेंटिफाई करेंगे केस को, उसको आगे बढ़ाएंगे, उसके बाद ही पुलिस का काम है कि वो इसको किस तरीके से हैंडल करेंगे। मैं इंशाल्लाह कोशिश हमारी यही रहेगी कि अपना योगदान दे, और जो हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, लॉ एंड एनफोर्सिंग एजेंसीज है, जैसे हमारे पुलिस है और बाकी जो एजेंसीज है, वो इस पर बहुत अच्छी तरीके से काम करेंगे। और इनका शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि उन्होंने आज तक बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट में हमें खबरें मिली है कि वहां पर बहुत सारे ऐसे ड्रग माफिया थे जिनकी प्रॉपर्टीज को सीज की गई है। ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है गवर्नमेंट की तरफ से, और हमने अपने लेवल पे इसको
आगे झांकने की कोशिश करनी है, आगे बढ़ाने की कोशिश करनी है, तो यही लोगों से इस्तदा करना चाहूंगा कि इस स्ट्रगल में हमारा साथ दे। अगर किसी के पास पैसों की कोई किल्लत है इस ड्रग के खिलाफ लड़ने के लिए, तो हमारी फैमिली TKN फैमिली उनके साथ हर हमेशा शाना बशाना खड़ी है। शुक्रिया साहिल। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत और शुक्रिया। साथ में मैं एक ऐड चीज और करना चाहता हूँ फिरदौस जी, जी, साहब, जान। ये जो आपकी चैनल की वसादत से जितने भी नाजरीन सुनते हैं कि हमने जो एक प्रोग्राम इसके लिए शुरू किया है, जितने भी दर्दमंद इंसान, यानी कि ये टाइम पास करने वाले नहीं, दर्दमंद इंसान हो, तो प्लीज हमसे राब्ता करें, एक ग्रुप बनाएं जिसकी वसादत से इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करेंगे इस बिदअत को समाज से खत्म करने की। प्लीज, थैंक यू। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन किराम, ये हमारी एक छोटी सी कोशिश थी थैंक कि जितने भी यहाँ पर बरंगी में हमारे इस नशे के साथ लोग जुड़े हुए हैं उनको इससे दूर रखा जाए, उनकी तरफ थोड़ी सी अवेयरनेस पहुंचाई जाए। और यहाँ पर मैं आपको एक आखिर पे एक बात बताना चाहूँगा कि यहाँ पर हमारे SHO साहब हैं, SDPO साहब है, DSP साहब है, CO साहब है, SDM साहब है। आप उनसे राब्ता कायम करें। आप सबसे पहले तो अगर आप उनसे राब्ता नहीं कर सकते तो अपनी फैमिली के साथ इस बात को शेयर करें, और फैमिली को भी चाहिए कि अपने बच्चों से कम पूछें कि वो दिन में कहाँ जाते हैं, रात को इतनी देर को क्यों सोते हैं, सुबह इतनी देर से क्यों उठते हैं। तो जब भी आपको ऐसा लगे कि आपका बच्चा या कोई भी इस चीज़ के साथ जो है एक्टिव हो रहा है, तो उसे कोशिश करें उसको इस चीज़ से दूर रखने की। और TKN जो हमारा द कोकरनाग न्यूज़ चैनल है, हमारी तरफ से भी पूरी कोशिश रहेगी कि जो भी बच्चा हो या कोई भी नौजवान हो, उसको कहीं पर भी हमारी मदद चाहिए, हमारा नंबर आपको जो है हमारे चैनल पर मिल जाएगा। आप डायरेक्टली हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, और किसी तरह की भी कोई भी मदद हो, इंशाल्लाह हम इस तरह के प्रोग्राम जो है आगे भी जारी रखेंगे, और जहां तक हो सके हम यहाँ के नौजवानों की मदद करेंगे। तो इसी तरह के प्रोग्राम हम आगे भी अगले हफ्ते भी इंशाल्लाह लाने की कोशिश करेंगे। अभी के लिए आप जी सभी से रुखसत साहिल चाहते हैं। साहब, एक रिक्वेस्ट यहाँ पर करना चाहूंगा। जैसे हमारे आगे से और हमारे प्रोग्राम्स होंगे, उनमें हम कोशिश करेंगे कि बहुत सारे हमारे रेस्पॉन्सिबल सिटीजन्स है इस इलाके के, उनको शामिल किया जाए। और साथ साथ मैं आपसे इस चैनल के माध्यम से आपसे गुजारिश करना चाहूंगा, उन लोगों से भी गुजारिश करना चाहूंगा। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके दिलों में इस वक्त भी तड़प होगी कि हम लोगों के लिए कुछ करें, हम उन बच्चों के लिए कुछ करें जो इस वक्त इस बीमारी में है। तो उनसे भी गुजारिश करना चाहूंगा कि वो भी आगे इस प्रोग्राम में, हमारे प्रोग्राम में शमूलियत करे। और साथ साथ मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहूंगा, जो हमारे राजा साहब है, राजा राशिद साहब, उनसे भी गुजारिश करना चाहूंगा कि अगले प्रोग्राम में इसके लिए एक खास एक काउंसलर को लाया जाए जो हमें काउंसलिंग करे कि किस तरीके से हम इस स्ट्रगल में कामयाब हो जाए। बिल्कुल। तो बहुत बहुत शुक्रिया सभी जो हमारे मेहमान थे, जहांगीर साहब थे, प्रिंस साहब थे, प्रिंस शेख साहब थे, और शाहिद कादरी साहब हमारे साथ जुड़े थे। सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाज़रीन किराम, आखिर पर आपको बताना चाहेंगे कि अगले हफ्ते इंशाल्लाह हम फिर से एक प्रोग्राम रखेंगे। हमारा लिंक जो है, आपको अगर आप हमारे साथ लाइव जुड़ना चाहें तो हमारा लिंक जो है कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो वहां से हमारे साथ आप, या उससे पहले आप हमारे साथ राब्ता कायम कर सकते हैं, और हमारी कोशिश रहेगी कि इससे बेहतर करें, और इंशाल्लाह काफ़ी आगे तक हम इस प्रोग्राम को लेकर जाएंगे। और वहीं गुजारिश करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन से भी कि वो भी कड़े से कड़े कदम इस पर उठाएं, ताकि हमारी जन्नत को जन्नत ही रहने दें, इसको जहन्नुम जो है ये चीज़ ना बना पाए। सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। ऐसे ही जुड़े रहें हमारे साथ और देखते रहें कोकरनाग न्यूज़।